अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने और सुनने वालों को ईद उल अज़हा मुबारक। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और मैं हूं ईमान नवाज। नाज़रीन कराम, ईद उल अज़हा का ये खूबसूरत मौका सिर्फ खुशियां मनाने का नाम नहीं, बल्कि ये दिलों को जोड़ने, मोहब्बतें बांटने और एक दूसरे के काम आने का नाम है। ये त्यौहार हमें सिखाता है कि ज़िंदगी की असल रौनक मादी चीज़ों में नहीं, बल्कि जज्बों की सच्चाई, अपनों के साथ बीते हर लम्हे और दूसरों के चेहरों पर मुस्कुराहट लाने में है। आज की हमारी ये पुरजोश नशरियात इसी आज़्म और तवानाई का मज़हर है, जहां हम रिवायत के खूबसूरत रंगों को एक बिल्कुल नए और जानदार अंदाज में आपके सामने पेश करेंगे। बिल्कुल मखदूम, और इसी ज़बरदस्त जज्बे के साथ आज की ख़ास महफिल सजाई गई है, जिसमें ईद की खुशियाँ भी होंगी और ज़िंदगी की खूबसूरत बातें भी। ये दिन हमें मौका देता है कि हम अपनी रोज़मर्रा की थकन को भूल कर एक नई उमंग के साथ अपनों के करीब आएँ, कहकहे बखेरें और इस त्यौहार को यादगार बनाएं। हमारा मकसद सिर्फ रिवायती अंदाज में ईद मनाना नहीं है, बल्कि एक ऐसा जानदार मुकालमा और माहौल तख्लीक करना है जो आपको तफरीह भी फराहम करे और दिलों में एक नई तवानाई भी भरते। तो आइए मिलकर आगाज करते हैं इसकी ईद की इस शानदार और यादगार शाम का। और हमें हमारी इन नशरियात में ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सियासतदान खुरम रोखड़ी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया रोखड़ी साहब फॉर योर टाइम। ईद मुबारक। अल्लाह इज्जत दे आपको बहुत। और इसी के साथ हमें ईद ट्रांसमिशन में ज्वाइन कर रहे हैं इशफाक सती, बहुत नामी ग्रामी इनका नाम है और जर्नलिस्ट भी हैं, मीडिया से इनका ताल्लुक है और किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बहुत शुक्रिया इशफाक ज्वाइन करने के लिए। ईद मुबारक आपको, बहुत बहुत ईद मुबारक। और इशफाक के साथ मौजूद हैं सीनियर सियासतदान फयाजुल हसन चौहान साहब। चौहान साहब, ईद मुबारक। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। थैंक यू सो मच। और इसी के साथ हमें ज्वाइन किया है, सहाफ़ी हैं और बहुत अच्छा अपना प्रोग्राम भी होस्ट करते हैं, सैयद कंबर जैदी ने। बहुत शुक्रिया कंबर ज्वाइन करने के लिए। हमारे तमाम मेहमानों का शुक्रिया। तो सबसे पहले रोखड़ी साहब, आप बताइएगा कि ईद का दिन आपका कैसा गुजरता है और छोटी ईद में और ईद उल अज़हा में क्या फ़र्क होता है आपकी रूटीन का? ईद का दिन गुजरता है सियासतदान का उसके जीत और हार के ऊपर। चौहान साहब बैठे हुए हैं, हार इलेक्शन जीते हुए का ईद और होता है। अच्छा। और इलेक्शन हारे हुए की ईद और होती है। तो दूसरा ईद आप कह रहे हैं कि 45 का जहां और है 47 का जहां और नहीं, हमारा हम उस तरफ जाते ही नहीं। हम बात को सादा सिंपल रखते हैं। ईद जो है ना जी, क्योंकि ईद दो हैं। ये अलग बात है कि पाकिस्तान में बहुत सारी ईदें बना ली हैं हम लोगों ने। ईदें तो दो हैं। और इसको जब हम बच्चे थे तो इसको बड़ी ईद कहा जाता था, और जो रमज़ान वाली ईद है उसको छोटी ईद कहा जाता था। तो जब शऊर आया तो मालूम हुआ कि वाकई बड़ी ईद यही है। और अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है, जो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उसवा है, ईद इबादत है और बहुत बड़ी इबादत है और बड़ी कुर्बानी का दिन है और कबूलियत का दिन है और 5000 साल की तारीख है इसकी। और ये 5000 साल से आज तक एक मोहतरम और मुहर्रम है। तो हम तो ये समझते हैं कि ये वो चीज़ें जो आपको और हमें जोड़े हुए हैं, बेशक। और ये वो शायर इस्लाम है कि जब तक इनका तकद्दुस और इनसे मोहब्बत रहेगी तो हम जुड़े रहेंगे। तो ये अल्लाह की नेमत है हमारे ऊपर ये दिन जो है, और अल्लाह कबूल फरमाए आपके और हमारे इस इबादत को कबूल फरमाइए। कुर्बानी का जो जज्बा है उसे उजागर करना, और ये भी एक इबादत है और बहुत बड़ा एक मैसेज है। कुर्बानी देखें ना जी, कुर्बानी इसके ऊपर जो साहिब इस्तात है उस पर तो लाजिम है। दूसरा ये है कि वो हम कुछ दिनों से डिस्कशन चल रहा है कि कुर्बानी का माल भी हलाल का ही होना चाहिए। तो वो था कि क्या जी को ये जो कुर्बानियाँ जैसे चलती हैं यहाँ पे, क्या वो भी चलेगी? तो वो एक बड़ा खूबसूरत मैं पढ़ रहा था कि अल्लाह ताला हलाल को पसंद करता है। तो अल्लाह ताला से ये दुआ है कि ये जो हमारे तरफ एक रविश चली है हराम के मालों की। एक ठेकेदार हमारा दोस्त था, तो ईद के दिनों में उसकी गाड़ी गुजरी तो 25-40 दुम्बे थे उसके बीच में। तो बड़ा ठेकेदार है, नाम नहीं लूंगा, सुनेगा तो उसे मालूम होगा कि मैं उसकी बात कर रहा हूँ। वैसे भी मालूम हो जाएगा। तो मैंने उसे कहा, मैंने कहा ये किसके दुम्बे हैं? उसने कहा ये तमाम बड़े अफसरों को मैं ईद पे तोहफा देता हूँ। मैंने कहा तो उनकी ईद कैसे होगी भाई? तू ठेकेदार है, तू उन अफसरान को फेवर दे रहा है जिनको,
تو اللہ تعالیٰ ایسی عید سے بھی بچائے گا. بالکل. ابھی ایک افسر کے بارے میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ اس نے کسی نے کام نکلوانا تھا تو اس نے اونٹ کا کہا ہے کہ میری بیوی اونٹ کی فرمائش کر رہی ہے, وہ تم نے لانا ہے, میں نے قربانی دینی ہے. میں نے قربانی دینی. تو اس طرح کی عید سے بھی اللہ بچائے. وہ اللہ تعالیٰ ایسی اچھا عید سے بھی بچائے. فیاض صاحب, آپ کی عید کیسے گزرتی ہے؟ جیسے انہوں نے کہا کہ سیاستدانوں کی عید اور دوسروں کی عید میں فرق ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میری طرف سے اور آپ کے ٹی وی چینل کی طرف سے تمام پاکستانیوں کو اور تمام مسلمانوں کو عید الاضحیٰ مبارک. خیر مبارک. اس کے بعد میں اس عید الاضحیٰ کو ڈیڈیکیٹ کروں گا پاکستان کی سرحدوں پہ پاکستان کی حفاظت کے لیے اپنی جان آفریں کے سپرد کرنے والے اور اپنی جان کو مصیبت میں ڈال کر ہمیں اور آپ کو سکھ دینے والے ان فوجی جوانوں اور افسروں کو کہ جو وہاں پر اس وقت جناب کوئی 45 کوئی 50 سینٹی گریڈ اور کوئی جناب -5 اور 10 کے اوپر قربانی دے رہا ہوتا ہے. تو آج کی عید میں ان کے نام کروں گا. دوسری چیز آپ کو روکڑی صاحب نے بتایا ہے کہ 2 قسم کے پولیٹیشین کی جناب موڈ ہوتے ہیں, ایک الیکٹڈ اور ایک جناب نان الیکٹڈ. اچھا. نان الیکٹڈ میں ہوتا ہے کہ آپ ایز اے MNA MP سینیٹر یا کسی سیٹ کے اوپر موجود نہیں ہیں. دونوں کی عیدوں میں فرق ہوتا ہے. اچھا. لوڈ آف ورک جنا جو اقتدار میں اور جو کسی الیکٹڈ سیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے اس پہ لوڈ آف ورک زیادہ ہوتا ہے عید کا. جو نہیں الیکٹڈ ہوتا ہے لیکن اس کی اپنی کنسٹیچوئنسی ہوتی ہے اس کے اوپر بھی ایک لوڈ ہوتا ہے. اور تیسری کیٹیگری یہ ہے کہ وہ نہیں اس دفعہ الیکشن جیتا, ہار گیا یا نہیں لڑا, لیکن وہ سیاسی کارکن نہیں ہے, سیاسی کارٹون ہے. ٹھیک ہے نا, ڈرائنگ روم کا پولیٹیشین, پیو دادے دے نات وہ تو نو سیاستیا نو دولتیا, اس کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا جناب, اس کے اوپر کوئی لوڈ نہیں ہوتا, پریشر نہیں ہوتا نا وہ. تو ہم ہیں اس وقت جناب درمیان والی کیٹیگری کے. کنسٹیچوئنسی تو ہماری ہے, جمپل ہے, پنڈی وال ہے, سیاست کی ہے, اپنی کنسٹیچوئنسی ہے, لیکن الیکشن اس دفعہ ہم نہیں لڑے. اچھا. اور اقتدار میں نہیں ہے تو رش بہرحال ہمارے اوپر بھی ہوتا ہے. اپنے چیف سپورٹر ان کی فوتگیاں, ان کے جناب جو کوئی قریبی فوت ہوا ہوتا ہے ان کی دعائیں وغیرہ. میرا سٹائل یہ ہے عید الاضحیٰ کا کہ جناب آج ہم نے قربانی کی, قربانی کے بعد جناب میں پہلا کام کرتا ہوں کہ میں کلیجی کی کوکنگ خود کرتا ہوں. اچھا, خود بناتے ہیں؟ کیونکہ میں خود کک ہوں اور میرا پیشن ہے کوکنگ. تو ریسیپی کیا ہوتی ہے؟ تو اس میں 2-3 قسم کی کلیجیاں ہوتی ہیں. پوچھ لیتے ہیں گھر والوں سے کہ اس دفعہ جناب گاڑے مسالے والی کرنی ہے, ڈھیلے مسالے والی شورے والی کرنی ہے, یا بالکل سوکھے مسالے والی کرنی ہے. تو تینوں ہم بنا لیتے ہیں. تو سب سے پہلے کلیجی بنتی ہے. ابھی قربانی کمپلیٹ نہیں ہوتی تو کسائی پیسے بعد میں لیتا ہے, پہلے میری بڑھائی ہوئی کلیجی جو ہے نا وہ کھاندہ جائے. تو ہماری تو یہ روٹی سب سے بڑا. تو آپ کی کلیجی کھانے کے لیے کسائی والا کام سیکھنا پڑے گا مجھے. نہیں, آپ اس کے علاوہ بھی آ سکتے ہیں. وہ ختم ہو جاتی ہے, وہ آدھے گھنٹے پہ ختم ہو جاتی ہے. ٹائم کم ہوتا ہے. نہیں, کسائی بھی تو VVIP ہوتا ہے نا ان دنوں میں, اس کا ملنا ماہر ہونا. بھائی یہ تو وہ سب سے امپورٹنٹ شخص وہی ہوتا ہے, کسائی ہے. اور وہ دھوکہ دے جائے تو آپ کے ساتھ پھر چھوٹی عید پہ درزی اور بڑی عید پہ کسائی. بالکل ایسا ہی ہے, یہ دونوں شخصیت بڑا درزی کی مرضی. تو اب کسائی کی مرضی چل رہی ہے آج کل. کسائی کی چھری. کسائی کی چھری. اچھا قمبر, آپ بتائیے گا آپ کی عید کس طرح سے گزرتی ہے, اور چھوٹی عید اور اس عید میں کیا ڈفرنس ہوتا ہے ان یور روٹین؟ اوور آل تو جرنلسٹ کی عید کیسے ہوتی ہے آپ کو پتہ ہی ہے کہ مطلب ہم سینس ڈیجیٹل میڈیا جب سے آیا ہے تب سے ایک کنٹینیوس اسٹرگل ہی ہے. اور اس دن بھی مطلب آپ چاہے لائٹر نوٹ پہ ہی کر رہے ہوں لیکن اس دن بھی آپ انگیج ہوتے ہیں. اور جیسے ابھی میں خرم صاحب کو دیکھ رہا تھا, یہ ابھی بھی ٹویٹر دیکھ رہے تھے یہاں پہ بیٹھے ہوئے بھی, تو یہ کنٹینیوس خبروں میں ہی ہر ٹائم خبروں میں رہتے ہیں. لیکن جو فیملی کے ساتھ ٹائم گزرتا ہے وہ بڑا اچھا گزرتا ہے. اور آبویسلی ایک آپ ہیکٹک روٹین سے تھوڑا سا نکل کے تھوڑا سا آپ کو اسپیئر مومنٹ ملتے ہیں, تو جو فیملی کے ساتھ ٹائم ہے وہ بڑا ویلیویبل ہوتا ہے. اور وہ اس طرح سے بھی ویلیویبل ہوتا ہے کہ آپ مطلب ہم اگر اپنا دیکھیں کہ تھرو آؤٹ دا ویک جو روٹین چل رہی ہوتی ہے اس سے تھوڑی سی ڈفرینٹ روٹین میں جاتے ہیں, تو گھر والوں کے ساتھ جو ٹائم بتایا ہوا ہوتا ہے, پھر بڑی عید پہ باربیکیوز ہوتے ہیں, دوستوں سے ملاقات ہو جاتی ہے, خرم صاحب جیسے دوست سیاستدان جو ہیں وہ مل جاتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ ہلا گلا ہوتا ہے. خرم صاحب نے ایک بات کی تھی, میں اس پہ ضرور بولنا چاہوں گا کہ مطلب یعنی ہمارے معاشرے میں یہ بات بڑی ہے کہ جو قربانی ہے آپ نے اس میں حرام کا کانسیپٹ بھی آ گیا. جیسے آپ نے کہا کہ
गिफ्ट कर दो यार, ऊँट गिफ्ट कर दो। तो इसका फ़लसफ़ा समझना चाहिए कि कुर्बानी बेसिकली क्या हमें इस वजह से दी गई है कि हमने जानवर कुर्बान करने हैं, या कुर्बानी के पीछे फ़लसफ़ा ये है कि आपने कुर्बानी दे के अपने नफ्स को इस चीज़ का आदी बनाना है कि वो जिन चीज़ों की आदत उसे हुई हुई है वो उनसे अलहदगी इख्तियार करे। तो मेरा ख्याल से हमें इसके फ़लसफ़े पे भी फोकस करना चाहिए। बहुत अच्छी बात है, ईद हम सारे गुजारते हैं, बड़े अच्छे लोगों के साथ गुजारते हैं, फैमिली को टाइम देते हैं, उन लोगों का भी ख्याल रखना चाहिए जो इसमें, आई नो थोड़ी सीरियस डिस्कशन है, लेकिन सिंस जरूरी है, मैसेज देना बड़ा ज़रूरी है कि कुर्बानी सिर्फ इस वजह से नहीं है कि आप अपने घर में जो है वो चंद जानवरों के कुर्बान करें और उसके बाद उनके गोश्त के साथ टिक्का पार्टी करें। यू नीड टू टेक केयर ऑफ दोस्त जो कि ये नहीं कर सकते, फ्रीजर भी ना भरें, फिर फ्रीजर में आपने भरना नहीं है गोश्त, ठीक है। तो ये मैसेजेस जो हैं छोटे छोटे मैसेजेस हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये ज़रूर देने चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है। इशफाक, आपकी ईद कैसे गुजरती है? बीइंग अ जर्नलिस्ट, बीइंग एंकर, मीडिया पर्सन, आपकी क्या मसरूफियात होती है? देखिए जी, मसरूफियात वैसे ही होती है ईद के पहले दिन। तो अगर आप देखें, कराची की ईद मुख्तलिफ है, वहाँ पर आपको कस्साब ढूंढना पड़ता है, वहाँ पर उसकी मिन्नतें तरले करने होते हैं, और फिर ये पता चलाना होता है कि ये मौसमी कस्साब तो नहीं है, ये वाक़तन कोई काम कर रहा है, और जो वैसे काम कर रहा होता है उसका प्रोटोकॉल अलग होता है। आपको पता होता है कि 4-6 आप जैसे लोग उसके पीछे घूम रहे होते हैं। आप सहाफ़ी हो या कोई भी हो, आपको उस वक्त कोई घास नहीं डाली जाती, और वक्त आने पे वो काम होता है, और वो भी बड़े एहतमाम से। और जिस तरह से फयाज साहब ने कहा ना कि वो इंतज़ार कर रहे होते हैं कि जी कलेजी बने तो वो भी चखे जाएँ, तो उनकी भी डिमांड्स इसी तर्ज की होती हैं। अच्छा, गांव की ईद इस तर्ज की है कि वहाँ पर अब जैसे खुर्रम साहब के यहाँ ईद अगर हुई तो उनका जो जानवर है वो हम भी जाके मिलकर गिराएंगे, अच्छा, और फिर हमारे यहाँ कुर्बानी होगी तो फिर ये करेंगे। तो वहाँ गांव में हिसाब किताब अलग होता है, वहाँ पर आपको कस्साब को ढूंढने की ज़रूरत नहीं होती, वहाँ पर सारे मिलकर ये जिम्मेदारियाँ अदा कर रहे होते हैं। तो ये अपनी जगह। हाँ, प्रोफेशनली ये है कि जब स्टार्ट न्यूज़ एंकरिंग से था तो उस वक्त 8 से 9 घंटे की शिफ्ट होती थी। इवन ये है कि आपको पता है कि प्रोग्रामिंग में आके तो आप रिकॉर्ड कर लेते हैं चीज़ें, तो आपकी बचत हो जाती है, लेकिन उसमें ये होता था कि आप कोशिश ये करते थे कि यार छुट्टी पहले दिन की मिल जाए किसी तरह से। तो फिर उसके अंदर कसाब ने तो अपना काम कर लिया, तो फिर आप बनियान पहन के साथ ही साथ लगे हुए गोश्त बनाने में कि किसी तरह से मैनेज हो। सो इट्स डिफरेंट एवरीवेयर। एक चीज़ मैं इसमें ऐड करता चाहूँगा कि जो हम देखते रहे और हम रिपोर्ट भी करते रहे, 2 मसाइल जिन पे काम करना ज़रूरी है, ख़ासतौर पर कराची में मैं बहुत ज़्यादा देखता था। एक तो नमूदो नुमाइश, एक बात हो गई कि हराम और हलाल का फ़र्क ना होना। दूसरा ये है कि नमूद नुमाइश, आपने आके जानवर ले आए हैं तो आपने पूरी दुनिया को जब तक ढोल बाजे बजा के दिखाया नहीं, यानी कि कहा यह जाता है कि आपको अगर आप अपने घर में भी कुछ खाने की चीज़ बना रहे हो जो आपका पड़ोसी अफोर्ड नहीं कर सकता, तो या तो उसको भेजो या फिर उसके सामने इस तरह से उसकी मतलब एक दिखाओ नहीं उसको, हाँ, या उसको परेशान ना करो। तो हमारे यहाँ तो ये नमूद नुमाइश का एलिमेंट इतना है कि हम चाहते हैं कि दूसरा देखे कि हमारे पास जानवर कितने का है, उसका प्राइस क्या है, कितना है। दूसरा मसला होता है कुर्बानी के बाद का, यानी कि सफाई निस्फ ईमान है। लेकिन हम जो आलाइशें जिस तरह से, हालांकि पंजाब गवर्नमेंट हो, सिंध में भी काफ़ी अब काम होना शुरू हो गया इस पे आलाइशों को उठाने पे, लेकिन उसके बावजूद जो डेजिग्नेटेड प्लेसेस होते हैं वहाँ पर नहीं फेंकते, और उससे भी बड़े मसाइल होते हैं। यानी कि आपका जो आपने वैसे तो कुर्बानी की, लेकिन उसका जो नतीजा था या उसका जो सबक था वो आपने नहीं सीखा। तो फिर ये है कि ये थोड़ा सा एक चीज़ है कि इस पे काम करें। ये वो चीज़ें जिन पे बात करने की ज़रूरत भी है और इससे भी ज़्यादा, बल्कि फयाज साहब आप क्या सजेस्ट करते हैं? लोग खा बहुत लेते हैं और फिर अस्पताल पहुंच जाते हैं। ये ईद पे बड़ा मसला इस टाइम तक लोग अस्पताल होते हैं। और देखो, खाना चाहिए, ईद है किसके लिए है ना। मैं अभी एक मौलवी साहब, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, बड़े मशहूर आलमी सतह के मौलवी हैं, सुबह में उनका जनाब ईद उल अज़हा के ऊपर बयान सुन रहा था। मुझे भी पहली दफ़ा पता लगा, हालांकि मेरा मजहबी घराने से ताल्लुक़ है, ख़ुद भी दीन दुनिया की तालीम की तरफ तवज्जो रहती है। उन्होंने कहा कि 3 हिस्से रखे हैं इस्लाम के अंदर, लेकिन ज़रूरी नहीं है आपने 3 हिस्से करने हैं। हाँ, ये सुने, आपने 2 हिस्से भी अपने पास रख सकते हैं, आप 3 हिस्से भी अपने पास रख सकते हैं। और उन्होंने कहा कि खाने पीने के हवाले से ये मत इस एहसास में रहें कि आपने जनाब सारा नहीं खाना, तो ये सारा भी खा सकते हो, ठीक है। यानी और आप उस अपनी कुर्बानी के जानवर को पाकिस्तान समझ लें, सुने ना, खा जाए। उन्होंने कहा, अब वो कोट कर रहे थे बाकी अहादीस का हवाला देके। कहने का मकसद ये है, वो सीरियस थे। हाँ, बस सीरियस बता रहे हैं, ये है शरई मसला है, खानदान बड़ा है। अगर खानदान बड़ा है उसमें शरई मसला बड़ा है। आपको जो एक हिस्सा मैं रखा तो दूसरा हिस्सा हो, तीसरा हिस्सा मैं वंडा ही वंडा। बच्चे बहुत ज्यादा हैं, एक गरीबों का, एक अजीजों का, अरब का, तो खानदान वाले ने
اب آپ نے ایک بکرا کیا, 18 کلو 20 کلو 22 کلو گوشت نکلا, خاندان کے اندر 30 بندے ہیں, ٹھیک ہے نا جی, joint family نہیں جی عزیز و اقارب کا حصہ تو ہر حال میں بانٹنا ہے, ہمسایوں کا, تو بھائی جان وہ بیچارے کیا کریں گے. تو وہ مولوی صاحب نے باتیں بالکل ٹھیک کی, لیکن میں نے کم از کم پہلی دفعہ سنی منوی ہضم نہیں ہو رہی ہیں. یعنی کہ انہوں نے یہ کہا ہوگا کہ جانور قربان کرنے کا کہا گیا, اس کا گوشت کھانے یا بانٹنے کے حوالے سے کوئی پابندی نہیں ہے, سارے کا سارا بھی آپ کھا سکتے ہیں. یہ جو آپ مذاق اڑاتے ہیں نا اسٹور کرنے والا, اور یہ اسٹور کرنے والے کو مذاق نہ اڑائے, فریزرز بھر جاتے ہیں. تعلق ہی پتہ بیچارے جو ہے نا انہوں کا کی پلان ہے, کتنے گھر کے ممبر ہیں کیا, لیکن عید سے پہلے فریزرز کی سیل بڑھ جاتی ہے, اور عید سے لے کے محرم تک چلتا ہے. ایکسٹرا آرڈنری جو ہے نا پوزیشن, سن لیں, ایکسٹرا آرڈنری یہ ہے کہ غریب کا حصہ آپ ہر حال میں بانٹیں. میں اپنا سٹائل بتا دوں, میں تو بھائی جان 3 حصے کرتا ہوں. اچھا, تیسرا حصہ آپ کے حوالے سے دماغ پھٹ رہا ہوتا ہے کہ یار اس میں سے کسی طریقے سے یہ نکلے. وہ غریب کے عزیز و اقارب ایسی کی تیسی, کیڑا جاوے ہوں جناب بھائی نو دینا سے DHA, تے کیڑا جائے دوے بھائی نو E11 دینا سے جو ہے اس نے بھی کیے ہوئے ہیں, سب کو پتہ ہے, انہوں نے بکرے کیے ہوئے ہیں, ویڑے کیے ہوئے ہیں, اس کی ٹینشن نہیں لینی. ٹینشن لو جو تیسرا حصہ ہے. اچھا, پھر جو آپ کا پہلا اور دوسرا حصہ ہے اس میں سے بھی اگر آپ زیادہ سے زیادہ تقسیم کر سکتے ہو استطاعت ہے تیسری کیٹیگری کو, وہ کر دو. غریبوں میں جتنا دے. عزیز و اقارب کی ٹینشن مت لو قطن بھی, عزیز و اقارب تواڈے تو بھی ود کے کرن لگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, تسی ایویں ٹینشن لیتی ہوئی ہے نا, انہوں بھی بھیجنا ہے. اگر کسی کے عزیز و اقارب جو افورڈ نہ کر سکتے, آپ کو پتا ہو کہ جو سفید گوشت, وہ تیسری کیٹیگری میں نے بتا دی نا, وہ تیسری میں ہی پھر آ گئے. اور گوشت کے حصے بناتے ہوئے یہ جانور کو اس وقت جانچیں جب اس کے لمز موجود ہوں, یہ نہیں کہ رانے نکال کے پھر آپ اس کے ران تو لوگ خود یہ کھاتے بڑی ہیں, پیاری بات ہے ویسے, ورنہ پھر ہوتا ہے کہ جی روکڑی صاحب کے گھر ران جائے گی تو یہ الگ سے نکال دیں, یہ الگ سے نکال دیں. اور پھر باقی پاکستان میں مینٹلٹی یہ ہے کہ سب کچھ خود رکھنا ہے. انفارچونیٹ ہے یہ کہ پاکستان میں اگر دیکھیں عام عوام سے لے کے سیاستدانوں تک دیکھ لیں, اشرافیہ تک دیکھ لیں, تو مینٹلٹی یہ ہے کہ آپ نے یہ رکھنا ہے, پہلے اپنا حصہ سائڈ پہ کرنا ہے, پھر اس کے بعد دیکھی جائے گی. تو فیاض صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ریئلٹی ہے ایک, مطلب جو کہ معاشرے میں ایگزسٹ کرتی ہے, لیکن یہ میرے خیال سے یہ ایونٹس ہی اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ ہمیں وہی جو ہم ڈیلی روٹین میں چل رہے ہوتے ہیں اس میں ایک سبق دیا جائے, درس دیا جائے کہ ایک ایونٹ آیا ہے, اس سے آپ کے لیے ٹیک اویز کیا ہے, مطلب آپ اس سے کیا کیا چیزیں حاصل کر سکتے ہیں, یا پھر آپ جو ڈیلی روٹین میں آپ اپنی لائف گزارے ہیں سے تھوڑا سا ہٹ کے کیا ہو سکتا ہے. تو میرے خیال سے پازیٹیوٹی یہی ہے کہ ہم اس میں جتنا میکسیمم کر سکتے ہیں وہ کریں. ہمارے یہاں پہ بیٹھ کے وہ فیاض صاحب صحیح کہہ رہے تھے کہ ہماری عمومی طور پہ دیکھا جائے تو عادت یہی ہے کہ یار کرتے ہیں, ہم اسی طرح کرتے ہیں نا, یہی بیہیویئر ہے ہمارا معاشرے میں. لیکن میرے حساب سے یہ جو ایونٹس ہیں ان کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو اس کو شرعی طور پہ اگر رکھا گیا تو اس کے پیچھے کوئی لاجک ہے, اس کے پیچھے کوئی سبسٹنس ہے جس کی وجہ سے رکھا گیا. اور مطلب یعنی اللہ نے اگر قربانی رکھی ہے تو وہ ہمارے لیے ہی رکھی ہے. اللہ کو مطلب دمبے کے یا اس کے خون یا اس کے گوشت سے کچھ غرض نہیں ہے, وہ ہماری تقویٰ کے لیے ہے, ہماری اپنی اصلاح کے لیے. تو میرے خیال سے اس کو ہم اگر میکسیمم جس حد تک فالو کر سکیں وہ فالو ضرور کرنا چاہیے. بالکل ایسے. روکڑی صاحب آپ کے ہاں کس جانور کی قربانی پسند کی جاتی ہے؟ بچے بھی اکثر بڑی خواہش کا اظہار کرتے ہیں نا, یہ جانور نہیں لینا, یہ لینا ہے. ہمارے پاس چلتا ہے دمبا جی. اچھا, اچھا عجیب چیز ہے, جو بکرا کھانے والے ہیں وہ کہتے ہیں دمبے سے ہمیں وہ آتی ہے, اسمیل آتی ہے. ہم جو دمبا کھانے والے ہیں ہم کہتے ہیں نہیں بکرا نہیں لینا. اچھا, تو ہماری پوری بیلٹ کے اندر آپ میوالی, ڈیرہ اسماعیل خان, لکی مروت, بنو, اس پوری میں دمبا, اور دمبا ایک چکی والا دمبا ہے, اور ایک ہمارا اپنا لوکل دمبا ہے پہاڑ کا, جو یہ جڑی بوٹیاں کھاتا ہے, اور وہ اس کا ٹیسٹ ہی کچھ اور, اس کا ذائقہ اور ہوتا ہے. لیکن ہم یہ قائل ہیں اس کے کہ دمبے سے اچھا گوشت کسی اور چیز کا نہیں ہے. اچھا, ابھی کچھ لوگوں کم مسالوں میں پکا ہوا ہونا تاکہ اس کا اپنا ٹیسٹ. نہیں, ہمارا اصل میں ہمارا کو بناتے ہیں وہ پانی کے اندر. اوکے, وہ ایک بڑی کڑھائی ہوتی ہے, بڑا کڑھائی اور جو بھی ہے, اس کے اندر پانی ڈالا, دیسی گھی یا دمبے کی چربی ڈالی تھوڑی سی, اور صرف نمک. روش پتہ نہیں وہ کیا بنتا ہے, لیکن وہ پانی جب سوکھتا ہے تو وہ اتنا ٹینڈر ہوتا ہے, بالکل ایسے, فالز آف دی بون, اور وہ اور اس اوریجنل ذائقہ ہوتا ہے گوشت کا. And it's healthy as well, without oil and without آپ anything. جتنا کھائیں آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے. Yes, true. اس کے اندر کوئی مسالہ نہیں ہے, کوئی نمک تھوڑا سا حسب ہلکا سا ذائقہ. اور وہ پھر وہ یہ جو ہے جو چوہان صاحب نے دیا کہ کلیجی,
हमेशा पहले की जो माँ वो सबसे पहले कलेजी तो आके सिग्नेचर वो डिश है ना ईद की, मतलब यानी सब लेकिन ने बहुत सारे कुर्बानी लोगों को करनी नहीं है भी तो पसंद कलेजी होती जो है वो हाँ लाजमी ऑर्गन बनेगी। मीट नहीं खाते हाँ, कई कुछ नहीं लोग भी ऑर्गन मीट खाते। नहीं खाते, जो खाते हैं फिर वो खाते हैं। वो खाते हैं। फैसल वो आपके छोड़ते बच्चे नहीं जिद करते हैं जब कुर्बानी का जानवर खरीदने जाते हैं कि ये नहीं लेना ये लेना? कंपटीशन भी होता है ना हमारे यहाँ बच्चों के दरमियान भी। उनका खाने के वाले से होता है, बच्चों में आधे जो है वो गोश्त खोर हैं, आधे जो है ना वो मुर्गी, अल्लाह जनाब गली के ज़हमत करे उस शख्स को जिसने मुर्गी शेवर मुर्गी बनाई, ठीक है ना, वो शेवर मुर्गी के अलावा वो कहते हैं कुछ खाना ही खाना ही नहीं, चाहे जितना मर्जी टेस्टी बना के रख दो। जंक फूड और फास्ट फूड पे ही बच्चों का दिल, ईद बड़ी ईद के दिन भी उसी उनका पे। दिल कर लेकिन रहा होता है। बहरहाल एक दो के अलावा बच्चों के बाकी सारे जरा शौक से हर चीज़ खाते हैं, स्पेशली जो कलेजी बनाता हूँ, ठीक है ना जी। वो आपका जायका फिर अपना हर एक का होता है, ट्रेडिशनल होता है, बिल्कुल हर घर का एक अपना जायका भी असल होता है। कलेजी का जो अब इसमें ज़रा कोई नया ली जरा स्पेसिफिक डिस्कशन में आपके सामने रख दूं। अच्छा। असल कलेजी और छोटे गोश्त की ना मुश्क, उसको दूर करने के टैक्टिक्स हैं। अच्छा, जो तो घरेलू नाई या बाजारी नाई जो है वो सही तरीके से उसकी मुश्क दूर कर लेगा, उसके हाथ की बनी हुई चीज़ अगले खाएंगे। कलेजी में बहुत ज़्यादा बदबू होती है, ठीक है ना, खून होता है ज़ाहिर है। उसका तरीक़ेकार है, ठीक है ना, किस तरीके से आपने, या आप उसको सिरके में डिप करके जनाब सिरके से 20-25 भी हो मिनट रखें, या आप उसको हल्दी और जनाब अदरक लहसुन के साथ आप उसको जनाब करें। कुछ लोग उसको आटे के अंदर जनाब मलते अच्छी हैं तरह मल के रख देते हैं 20-25-30 मिनट। एक तो वो टैक्टिस है। फिर उसको बनाने के हवाले से होता है कि आपने नरम रखनी है, ठीक है ना जी। नरम और मुलायम रखने के हवाले से शर्त यह है कि आप उसको ढाँप के मत बनाएं। जब आप कलेजी को ढाँप देते हैं ना शुरू से ही पकाते हुए, वो सख्त हो जाएगी। ओके। दूसरा, जब आप शुरू से ही उसमें नमक डाल देंगे वो नमक सख्त बाद हो में जाएगी। डालना है, नमक नमक उसको एंड में डालना है, बाकी सारे मसाले डाल दें, नमक एंड में डालना है, और उसको ढाँपना नहीं है अनटिल अनलेस कि जब वो गल जाए, और आखिरी 5-7-8 मिनट में चाहे आप ढाँप दें, लेकिन शुरू के जो 15-20 मिनट हैं अगर आपने उसको ढाँप दिया वो सख्त हो जाएगी। वाह। इस तरह के छोटे मोटे और टिप्स इस तरह के मजीद भी आपके हम जो है वो हाँ टेक्निकलिटीज आपको बिल्कुल पता है, मजीद भी इस पे चौहान डिस्कशन। साहब को है। आई एम इम्प्रेस्ड। चौहान साहब की स्किल्स हैं। मैं वही कह रही हूँ ना कि मर्द हजरात की जानिब से इस तरह की टिप्स आना बड़ी हैरानगी की तो बात ये है। अच्छे तरीके से आप बनाएंगे, फिर खाया कितना नहीं जाता। हम यहाँ लगे हैं ना ये डिस्कशन करने, वो जी ना डंप ना करे, ये ना करे, वो बंदे की कितनी होती है यार। हाँ, सही बात है। अब बंदा 40-50 साल का उन जी यूरिक एसिड होता है, मैं अब 7 दिन पहले 7 दिन लगातार यूरिक एसिड की गोली खा के हटा हूँ। हूँ मैं सोचता पिया वड्डा करा छोटा करा करे क्या करे, हम ये आज इस दफा सोचते रहे। खाने पे होता है पहली दफा कलेजी खाई आज और पता लग गया जी कि हल्की हल्की दर्द शुरू हो जानी है पैर तक, ठीक है ना जी। बंदे से नहीं खाया जाता, हत्ता के बच्चे भी नहीं खा बच्चे सकते। भी नहीं खा सकते, बिल्कुल। पहला दिन का शौक होता है कलेजी खाई, तो दोपहर को आपने जो खाना खा लिया उसके बाद सारी खंग खारिश पूरी हो जाती है। रात को बारबेक्यू का रात को बारबेक्यू का माहौल जरा वो बाद में, वो पहला दिन दूसरे दोपहर कोई बंदा पूरा हो जाता है, हाँ एंड हो जाता है बंदा बस उस वक्त। फिर वो क्योंकि बारबेक्यू के लिए प्रॉपर मैरिनेशन और फिर उसको करें और फिर असल में वो पहला दोस्तों के दिन साथ बड़ा इंसान हेक्टिक प्लान भी करता होता है ना, कुर्बानी करनी होती हाँ, है, आपने थकावट फिर भी गोश्त और संभालो, फिर गोश्त बांटो, फिर उसके बाद जो है फिर जाके कहीं आता है कि खाने पीने का टाइम, दावतों का फिर वो सिलसिला। फिर अगले फिर दिन distribution भी होती है ना। Distribution भी एग्जैक्टली। होती है। फिर बारबेक्यू ये होता है कि किसी दोस्त के साथ ही अच्छा लगता है, अकेले खुद तो बारबेक्यू इतना और उसकी मैरिनेशन में आपको बता रहा हूँ वो भी दैट्स अ की। बारबेक्यू के हवाले से ना एक टिप मैं दे दूं देखने जी, जी। वाले चले जाइए, वाह, वाह। वो आपका ना कबाब जो है ना वो सीख पे टिकता नहीं है, हाँ गिर जाता गिर है। जाता गिर जाता है। तो आपके इस प्रोग्राम के ज़रिए से आप दोनों के सर सदके जो है ना, एक तो ये है कि उसको सही मुलायम करें। जैसे आटा गूंथते हैं ना, आपने वो तमाम चीज़ें डाल के, ठीक है जी, एक्सेसरीज, आप उसको सही मुलायम करें सही। पहले। दूसरा उसमें सुहागा डालें। सुहागा एक सफ़ेद रंग का जो ना फटकड़ी टाइप का जो ना एक चीज़ है, उसको पीस के मुलायम कर लेते हैं। अच्छा, आधा चम्मच से थोड़ा कम, 1/3 कह लो चम्मच जो है ना, आपने किलो सवा किलो का जो आपने मवाद बनाया ना, उसमें आप सुहागा डालें। जब आप सुहागा डालेंगे और दूसरा ये पिसाई ठीक करेंगे ना हाथों से, तो आपका वो चौड़ी हो, कम चौड़ी हो, ज़्यादा चौड़ी हो जनाब, आपकी सीख सब में टिक जाएगा। लेकिन सर आजकल ये जो सिल बट्टे का दौर तो खत्म होता जा रहा है, ये जो हाथों मशीनों से- वाले हाथों से करें। मशीनों वाले जो हैं वो क्या- मशीनों का और चीज़ होती है, हाथ वाला का तो और हाथ हाथ से का जब टेस्ट आप और करते हैं ना, इवन वो मुलायम हो जाता वाला है। नहीं, वो जो और हाथ थोड़ा होता है नहीं, वो और चॉप दूसरा होता है इन्होंने वो। सुहागे का तस्करा किया ना, तो हम तो वो सुना करते थे वो जो चूल्हे में नहीं होता
نہیں وہ سواگا ہو رہا ہے، وہ الگ ہے، وہ پتہ چلے سواگا وہ ہو رہا ڈال ہے، دیں تو کام وہ سواگا ہو رہا ہے، وہ نہ کتنے پا دینا کم بھی خراب ہو جائے. سواگا ایک کیمیکل ہے، ہاں صحیح وہ پھٹکڑی کی طرح کا سفید ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، میٹھا سوڈا پتہ چلے چولہے سے نکال جب آپ اس کو ملائم کر لیتے ہیں نا، ہلکا سا آپ اس کو جناب چٹو وٹے میں کرتے ہیں نا، ہلکے سے دب کے ساتھ بھی وہ بالکل ملائم ہو جاتا ہے. میرے خیال سے ایم انٹرٹینمنٹ لانچ ہو رہا ہے تو فیاض صاحب کی فیاض صاحب کا ایک تو ریسٹورنٹ مجھے لگ رہا ہے بنتے ہوئے کوئی. یار وہ یہاں پہ نا وہ آپ کی سفینہ خان جو لندن میں ہوتی ہے، لندن والی، وہ پچھلے مہینے آ گئی، ساتھ وہ ایک اور اینکر بھی تھا جانا. میں نے ان کا اپنے ڈیرے پہ نا ادھر بارکو پہ میں نے کھانا رکھ لیا. ان کی آنکھوں کے میں نے ان کا جی میں اپنے ہاتھوں کے آپ کو ساری چیزیں کھلاؤں گا. وہ مانی نہیں. پہلی ملاقات تھی لائف میں جانا، آئی میں نے ان کے سامنے مٹر پلاؤ بنایا. مٹر پلاؤ جب میں نے اٹھا رہا نا، یار یہ مٹر پلاؤ، یہ اس کا جسچر، یہ ذائقہ. پھر میں نے اپنے ہاتھوں کا اچار، ٹھیک ہے نا جی، آم کا، لسوڑے کا، آملے کا، وہ میں نے رکھا. پھر میں نے جناب اپنے ہاتھوں کی بنی ہوئی کڑی اس کے سامنے رکھی. پھر اپنے ہاتھوں کا بنا ہوا دیسی گھی. ستی صاحب میرے ساتھ آنکھوں میں ہماری جو کمیونیکیشن ہو رہی ہے ہمارا ڈیرے پہ جانے کا فیاض الحسن چوہان کے ٹوٹکے. پھر اس کے بعد یہ سفینہ نے یو کے جانے سے انکار کر سنے دیا. نا، کھانے کے بعد سے لے کے جانے تک، اور پھر ابھی بھی جب کبھی وہ آئے وہ کہتی ہے آپ لندن آئے، وہاں پہ ڈھابا بنائیں، اور اگر آپ کا ڈھابا نہ چلے تو میرا نام بدل دینا. لندن میں دیسی فوڈ کے ویسے پاکستان سے بہتر آپشنز ہیں، ادھر اتنے ہمارے اوورسیز ہیں. میں نا آج سے کوئی 8 مہینے پہلے تک تھا کلو سوا کلو تک کا کوک، کچن کا کوک. اچھا اب میس لیول پہ شروع. پھر 8 مہینے ہوئے میں نے اپنے امی ابو کے اس حال کے لیے نا ہر جمعرات کے میں نے سوچا یار کہ میں دیگ بناؤں گا 50 سے 70 80 100 بندوں کی. میں نے کوئی 3 ساڑھے 3 4 لاکھ لگا کے نا نائیوں کا سارا برنر، دیگیں، دیگچے، کڑچھے، ڈونگے، وہ جناب روکڑی صاحب میں لیتے. ہر جمعرات کو میں اپنے امی ابو اور عزیز اقارب کی اس کو میں اور خود محنت کر کے وہ ایک الگ اس میں کبھی گوشت، کبھی قورمہ، کبھی قیمہ، کبھی پلاؤ. اور ہر تیسرا پیر نا مہینے کا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی 21 اپریل 570 عیسوی میں، وہ تیسرا پیر تھا مہینے کا. تو میں نے اس مناسبت سے ہر تیسرے پیر کو میں متنجن بناتا ہوں اپنے ہاتھ سے، اور میں بانٹتا ہوں، ٹھیک ہے نا جی. تو متنجن جناب اس کے بعد تو یہ ایک شوق سا ہے. دیسی کھانے، باقی کسی کھانے کا مجھے نام بھی نہیں آتا. اچھا، دیسی خوراکیں. دیسی خوراک. چلے اس پہ مزید بھی ڈسکشن جو ہے کبھی ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے، ہمیں بھی زبردستی بلوائیں. ہم زبردستی ہم نے خود پہنچ جانا ہے. ہم نے اس گفتگو کے بعد ہم تو بارہ کو آپ کے ڈیرے پہ نا کسی دن حاضری دیں گے. اب یہاں پہ وقت ہوا ہے ناظرین اکرام ایک بریک کا. ہماری یہ ٹرانسمیشن جاری رہے گی، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہماری عید کی ٹرانسمیشن جاری ہے. ہمارے مہمان ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. اب ذرا کمبر آپ کی طرف آتے ہیں. ہم بریک پہ جانے سے پہلے ذرا فیاض الحسن چوہان صاحب نے تو ہمیں بتا دیا بڑے اچھے طریقے سے کہ وہ بہت کچھ بنا لیتے ہیں. آپ کو کیا کوک کرنا آتا ہے؟ یار مخدوم میں کھا بڑے زبردست طریقے سے لیتا ہوں اور زیادہ کھا لیتا ہوں، لیکن مجھے کوکنگ نہیں آتی. کوکنگ میں چائے میں بنا دوں گا، آپ لوگ سب آئیں گے، اور اس کے ساتھ انڈا بنا لوں گا. انڈا اور نوتھنگ ایلس. اس کے علاوہ انڈا کون سا؟ انڈا ابلا ہوا آتا ہے یا آملیٹ بنا لیتے ہیں؟ میں آملیٹ بھی بنا لیتا ہوں. آملیٹ تک پہنچ جاتے ہیں؟ پہنچ جاتا اچھا پھر ٹھیک. لیکن شروع سے ہی چونکہ ذرا لاڈلے تھے تو ایسا سچ کام نہیں کیا ہے. لیکن یہ ہے کہ کوکنگ آنی چاہیے انسان کو، کہیں پہ بھی جانا ہو ضروری ہوتی ہے آپ کی. پھر بعد میں ریلائز ہوتا ہے آپ کو کہ یار کتنی ضروری چیز ہے. لیکن یہاں پہ پاکستان میں چونکہ ایٹماسفیئر ہی ایسا ہوتا ہے کہ اماں جو ہے سب کچھ بنا کے کھلاتی ہیں. میں باہر پڑھنے گیا تو میں اماں کے ساتھ ویڈیو کال پہ ہوتا تھا اور وہ مجھے بتاتی تھی اب ایسے ڈالنا ہے، ایسے یہ چیز ایڈ اپ کرنی ہے، میرا بھائی یہ انگریڈینٹ ڈالنا ہے. تو وہاں پہ جو ہے نا اس نے جو کوکنگ ہے ساری سیکھی فون پہ. ماما یہ بتا دیں یہ اب رائٹ ناؤ یہ ڈال دیا ہے. 3-4 دفعہ تو اس نے کافی خراب کھانے کیے، لیکن اب ریسنٹلی میرا جب وزٹ ہوا تھا تو کافی اچھے کوک کر لیتا ہے. تو وہ لیکن یہ الٹیمیٹلی یہ آنی چاہیے آپ کو. آپ جو ہے نا لائف میں اسکلز ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ کبھی کبھار آپ جیسے ابھی بات ہو رہی تھی بینکاک کی، یا آپ ایمسٹرڈیم میں رہتے ہیں، باہر کہیں پہ بھی رہتے ہیں، پھر حلال فوڈ کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہی ہوتا ہے. پھر آپ کو اگر خود کوکنگ نہیں آتی تو آپ وہاں پہ تو نہیں افورڈ کر سکتے کہ آپ کوک بھی رکھیں، اور وہاں کے دوسرا سسٹم بھی بڑا دوسرا ہے. تو اس وجہ سے آپ کو کوکنگ آنی چاہیے. دیسی کھانے کا دل بھی کرتا ہے، کریونگ بہت ہوتی ہے. بلکہ اشفاق آپ بتائیے گا، آپ
को कुकिंग आती है? जी जी, या वक्त ने सिखाई या कैसे सीखी? अल्हम्दुलिल्लाह। अब एक तो ये था कि ये आई एम द ओनली चाइल्ड, तो उसमें ये है कि पैम्पर्ड तो बड़ा था, लेकिन साथ ही साथ ये होता था कि मुझे वालदा की तबीयत कभी ख़राब हुई या कुछ हुआ तो मैंने वहाँ से फिर हल्का हल्का कि मतलब कुछ होना चाहिए, तो वहाँ से सीखा। फिर आई लिव्ड अब्रॉड, तो वहाँ पर जाके फिर ये हलाल हराम का बड़ा मसला रहता था। बिल्कुल। और मुझे ये होता था कि इंसान को कम से कम कुछ आहिस्ता आहिस्ता सीखना चाहिए। फिर फ़ोन कॉल्स पे वालदा से पूछ के कि भाई किस तरह से क्या करना है। लेकिन अब अल्लाह का शुक्र ये है कि बुनियादी तौर पर ये जो बिरयानी हो गई या वो चीज़ें, तो उसमें थोड़ा सा आपको प्रिसाइज होना होता है, वरना कोई भी सालन, गोश्त हो, सब्जी हो, दाल हो, उसके लिए बुनियादी एक रेसिपी, एक कॉन्सेप्ट है, वो क्लियर होना कॉन्सेप्ट है कि आपने प्याज फ्राई किया और उसके बाद फिर उसके अंदर अदरक लहसुन डाला, फिर टमाटर डाले, फिर वो बुनियादी तौर पर आप कुछ भी बना सकते हैं उससे। ठीक है। इस पे ना मैं एक एडवाइस देना चाहूँगा आपके चैनल के ज़रिए से, माओं को भी और नाइयों को भी। अच्छा। दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मेरी कुकिंग के अंदर, एक दड़ा मिर्च नहीं है अच्छा। और एक डब्बों के मसाले नहीं है। कमाल है। वाह। आप एक बात याद रखिएगा, दोनों कैंसर करते हैं। अच्छा। डब्बों के मसाले, मैं नाम ही लूँगा कंपनियों के, वही 2-3 बड़ी कंपनी लेकिन डब्बों के मसाले खुदा का वास्ता है, नाइया नू भी मैं हाथ जोड़ रहे हैं तो मावा नू भी खुदा का वास्ता है, अपने किचन और अपनी जनाब दुकानों से निकाल दो। पर फ्रेशली ग्राइंड तो मैं अलग बता होता रहा है, हूं, वो जो आप सुनो, खुद करते हैं और ताज़ा ये नीरा उसकी खुशबू ही बहुत होती कैंसर और अल्सर है पहली चीज़। अब आगे दड़ा मिर्च। दड़ा मिर्च तो बड़ी जरूरी है। दड़ा मिर्च को बिल्कुल अपनी लाइफ से निकाल दे सारे। क्यों? सर अब मैं आपको एक मिनट ये समझाइए है मैं क्या समझा रहा हूँ, मैं समझा रहा उसकी तस्वीर और नाम मैं टीवी से समझा रहा बैन हूं। कर दें। हूँ। सर बात ये है, जो सुर्ख मिर्च है ना, पिसी हुई है, एक ही चीज़ है, एक ही चीज है। वो भी पिसी हुई है, ये दड़ा है। हाँ। लेकिन साइंस बड़ी मुख्तलिफ है इसकी। अच्छा। जब आप सुर्ख मिर्च पिसी हुई इस्तेमाल करते हैं ना, वो खानों में मिक्स हुई, आपने अंदर अपने मुंह पे किया, मैदे पे गई, मैदे में जब वो पूरे का पूरा जो ना वो चलता है ना उसका सर्कल, वो सारी की सारी, और पानी के साथ, कोक के साथ, 7 अप के साथ, लस्सी के साथ, वो जब सारी चलती है ना, तो पूरे की पूरी वो सुर्ख मिर्च पिसी हुई निकल जाती है। अब आगे दड़ा मिर्च पे, दड़ा मिर्च में होता है या पत्ता या बीज। और रोकड़ी साहब जरा गौर ना सुनना, होता ये है कि आपने दड़ा मिर्च डाली, फक्की उठा के हर नाई और हर घर वाले ऐसे पकड़ ऐसे डाल दी। अब एक सुनो बड़ी जबरदस्त बात है ये सुनने के लिए। मुट्ठियां मार के थोड़ी खाते हैं। अब जब दड़ा मिर्च का पत्ता और बीज अंदर गया ना, जी। बीज चिपक गया जनाब आपकी आंत के अंदर या आपके मैदे के सरफेस पे, या वो पत्ता जो है ना उसका, ठीक। वो चिपक गया। जब चिपक गया ना, आपकी अंदर की मशीन चली मैदे की, उसमें से 98% 99% जनाब साथ निकल गया। 1% भी जब आप हंस रहे हैं ना, मैं आपको वो सजेशन दे रहा हूं जो आपकी जिंदगी के लिए बहुत नहीं जरूरी है, बिल्कुल ऐसे ही। माओं को भी और नाइयों को भी। नाइयों को भी। अब वो जब पत्ता लग गया ना, या वो बीज लग गया, वो बाहर नहीं निकला, उसने खड्डा करना शुरू करना है। जो आपकी वो सरफेस है ना, वो इतना तेज होती है, वो पत्ता छोटा सा सुर्ख रंग का जना वो जम गया प्लास्टिक की तरह। प्लास्टिक की तरह, वो पानी के उस चक्कर में, चक्खड़ में, या अंदर के केमिकल्स की जना वो वॉशिंग मशीन में या ग्राइंडर में मैदे की वो नहीं आया। अब जब चिपक गया तो वो आपका अल्सर कर रहा है, जख्म कर रहा है। वो आपको जब खाने के बाद होता है ना यार, इधर दर्द इधर दर्द इधर दर्द, सारा कुछ एसिडिटी होती है बिल्कुल। अच्छा, वो बढ़ते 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 वो जब अल्सर है ना, वो कैंसर में तब्दील होता है। साइंस समझे? पिसी हुई डाल लें, जितनी मर्जी डाल लें, वो वक्ती तौर पे आपको, हाँ नहीं, फयाज साहब बिल्कुल सही बात है, डॉक्टर्स भी रिकमेंड नहीं करते हैं। ज्यादा बेहतर ये है कि आप लाल मिर्च को छोड़ें, काली मिर्च का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये ज्यादा बेहतर है। या फिर हरी मिर्च, देखें ये दड़ा मिर्च और डब्बों का मसाला, और डब्बों का मसाला वही- आप सर आधे से ज्यादा बहुएं और बाकी सारे खाना बनाना छोड़ देंगे, क्योंकि इट्स वेरी कन्वीनियंट। तो डब्बे के मसाले के बाद पेस्ट भी आ चुके हैं बने बनाए। बने सर पिछले 30 साल से 100% हाँ, बहुत मुश्किल काम हर चीज का डब्बे का मसाला है। आंखें बंद करके नाइयों को भी देखें। हमें याद है हमारे बड़े बहन भाइयों की शादी हुई ना 80s के शुरू में, सर 3 दिन पहले नाई आता था, 4 दिन पहले ऐसे ही है सर, मसाले बनना शुरू होते थे, तैयारियां शुरू होती थी। अब क्या है, अब डब्बे का मसाला है, हर चीज़ का, कोरमे का, आपका जनाब टिक्के का, आप सीख कबाब का, आपके जनाब पुलाव का, वो डाला, अपने सर से उतारा, मर्जी का टेस्ट हासिल किया। मुश्क आ रही होती है। यही सवाल आपसे करना था कि ये जो
ہاتھ میں ٹیسٹ ہوتا ہے یا ریسیپی اس کی جو ہوتی ہے اس میں ہاں ٹیسٹ؟ یہ بڑا پیارا سوال ہے ویسے. دیکھیں نا کچھ لوگوں کے کہا جاتا ہے نا ہاتھ میں ٹیسٹ میں ہے. نا اب ہم نے ایک شو کیا عید کا, ہمارا جناب وہاں پہ بڑی مشہور اینکر بیٹھی ہوئی, اچھا یہی شروع ہو گیا جناب ڈسکشن, اور ان کا جی میں بہت اچھا بنا لیتی ہوں. میں نے کہا مجھے ایک چیز بتائیں, نہاری کی 3 اہم مسالوں کا نام بتاؤ. خیر ان کو ایک آدھ کا آیا, باقی وہ نہیں بتا سکی. میں نے انہیں بتایا کہ ایک پپلی, ایک سونڈ اور ایک سونف, یہ 3 مین انگریڈینٹ ہیں مسالوں کے نہاری کے. اچھا پھر میں نے ان سے پوچھا یہ ڈالتے کس وقت ہے, ایک سنیں وہ نہیں پتا تھا انہیں. میں نے کہا یہ شروع چینی مسالہ ہے تون دن دے نا, یہ جب آپ آٹا ڈالتے ہیں, جب آپ کا گوشت گل چکا ہوتا ہے, آئل اوپر آ چکا ہوتا ہے, تو اس وقت جناب آٹا ڈالتے ہیں تو ساتھ ہی آپ کی یہ 3 چیزیں ڈالتے ہیں. اور انٹرنیشنل لیول پہ اور بر صغیر کی ہسٹری میں نہاری کا تصور ہی نہیں ہے ان 3 مسالوں کے بغیر. نہاری ہے ان 3 مسالوں کو. یہ تو ڈسٹنگوشنگ فیکٹر یہ جو آپ کے ہاتھ کے مسالے ہیں, اب کیا ہے آپ کا آ گیا نہاری مسالہ, کمپنیوں کا پھر میں نام نہیں لوں گا, وہ جناب ڈالا, اس کی ایک اسپیسیفک مشک ہوتی ہے سارے ڈبوں کے مسالے کی, اس سے مزہ بڑا آتا ہے. لیکن پھر اگلے 24 گھنٹے بندے کا حال بڑا برا ہوتا ہے. نہیں, روکڑی صاحب کی طرف روکڑی صاحب آپ بتائیں آپ نا. کیا پکا لیتے ہیں, کچھ بنا لیتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں, لیکن گھر میں کس کا کھانا پسند ہے؟ یہ ابھی ساتھ بیٹھے ہیں نا, یہ میرے اگر پکانا چاہے آپ پہ وہ نو بتائے تو ابھی یوٹیوب پہ ان چیزوں پہ اتنا چیزیں بتا ایزی ہے, بہت ایزی ہے کہ آپ سیکھ سکتے ہیں. ایپٹیچیوٹ ہونا چاہیے آپ کا. لیکن سر یہ سبق وہاں پر بھی نہیں تک آئیں گی, کس نے آپ کو, ہم نے یوٹیوب پہ اتنی چیزیں دیکھی ہیں جو فیاض صاحب نے بتایا. فیاض صاحب کے ساتھ ویسے اگر ہم یوٹیوب پہ کوکنگ چینل اور یہ لانچ کریں, یہ بڑے اچھے مشورے ہیں, یہ تو پریزرو کرنی چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. یہ آزاد ڈیجیٹل والے بھی جو ہے وہ انٹرٹینمنٹ کی طرف شاید جائیں. اچھا ہاں تو پھر آپ بات کر لیں وہاں پر. نہیں کر سکتے. انٹرٹینمنٹ میں کوکنگ چینل ایک الگ ہوگا. بس یہ جو میں نے 2 نصیحتیں کی ہیں, ڈبوں کا مسالہ چھوڑ دو اور دڑا مرچ چھوڑ دو, آپ کی 30% بیماریاں جو ہے نا, جو گیس کی, میدے کی, بڑی آنت کی, وہ آپ کی دور ہو جائیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا فیاض صاحب ذرا کچھ آپ سے اب ذرا دوسری باتیں بھی کرتے ہیں. یہ بتائیں کہ آپ کے پاس اگر ایک فون کال کا بیلنس ہو تو کسے کال کریں گے, نواز شریف, آصف علی زرداری, یا پھر سیدھا کہیں راولپنڈی کے مضافات میں؟ نہیں جی, فیلڈ مارشل حافظ اعظم منیج صاحب کو کریں گے. اچھا ساڈا یار پنڈی دا, دلدار پنڈی دا. آپ نے ڈیبیٹ ہی ختم کر دی, بات ہی ختم ہو گئی, وہ قلم توڑ دیا جائے اس کے بعد. یہ سوال آپ نے کسی اور سے نہیں, اب یہ سوال ختم ہو گئی ہے. یہ سوال اب کمبر سے کریں گے. کمبر آپ آپشنز ویسے 3. اچھا اب آپ پوچھیں گے کیوں آپ کے ذہن میں اور سننے والوں کے ذہن میں آئے گا جناب میں کوئی فوجیاں دا جناب کاسا لیسی, نہیں, یا پھر میں حافظ اعظم منیر کی اس وجہ سے کہ میں ان کے والد صاحب کو آج سے 40 سال پہلے جب میں اسٹوڈنٹ لیڈر ہوتا تھا گورنمنٹ ہائی اسکول تارکاباد, ٹیکنیکل ہائی اسکول تارکاباد, میں اس وقت کا جانتا ہوں. 5 مرلے کے گھر میں, لوور مڈل کلاس فیملی, باپ اسکول ٹیچر, پھر ریٹائرڈ ہوتے وقت ہیڈ ماسٹر بنا, اپنے جناب اسکول کی مسجد میں امامت کراتا تھا, اور پوری اولاد کو حق حلال پہ پالا. اور ایک لوور مڈل کلاس کا آج اس کی جوتیوں کے اوپر پاکستان کے وڈیرے, جاگیردار, سرمایہ دار, سیاستدان, اور گلوبل امپیکٹ دیکھ لیں وائٹ ہاؤس تک. میں اس وجہ سے اس کو لائک کرتا ہوں. ہاں, میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمیں پچھلے 10-20 سال میں یہ بتایا جاتا تھا کہ جب ہم کہتے تھے نا کہ نیشنل پرائیڈ ہم اپنی بتاتے تھے, کہتے تھے تسی مطالعہ پاکستان پڑھ دے ہو, آپ کو مطالعہ پاکستان میں ایوی بس قصے کہانیاں ہیں. لیکن ہم نے اب تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا نا, اس جنریشن نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا 2025 میں جو پاکستان نے کیا. اب ذرا واپس اسی سوال پہ آتے ہیں جو ہم پوچھ رہے تھے. ویسے آپ نے تو گھما دیا, اس کے بعد سوال کی مزید کراس کوسچننگ سوال ہم تھوڑا چینج کر لیتے ہیں نا. روکڑی صاحب کی طرف جاتے ہیں. روکڑی صاحب اگر آپ ایک کشتی میں ہو, سامنے طوفان ہو, 2 لائف جیکٹس ہیں آپ کے پاس, ایک آپ نے خود پہن لی ہے, دوسری آپ کے پاس 2 آپشن ہو, مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری صاحب, کس کو دیں گے؟ روکڑی صاحب یہ نا اپنی بھی دونوں, ان دونوں کو ایک میں اپنی والی دے دوں گا مولانا فضل الرحمان کا. وہ یہ نہیں ہے, یہ آپشن ہی نہیں, ایک آپ نے پہن لی. نہیں, وہ میرے پاس اس کے علاوہ جواب. مولانا فضل الرحمان کے ساتھ میرا ذاتی جو تعلق ہے نا, وہ اس طرح کا ہے کہ میں مولانا کو ڈوبنے کے لیے بھی نہیں چاہوں گا کہ مولانا ڈوب جائے. اچھا, ٹھیک ہے, سیاسی طور پہ ذاتی تعلق کچھ چیزوں کی وجہ سے میرا مولانا کے ساتھ بہت زیادہ ہے, اور اللہ ان کو عزت دے. میرے خیال میں اس سے زیادہ
इज्जत के मामले को जानने वाला शायद ही कोई सियासतदान हो। आप अगर आपका बर्ताव आ गया ना ज़ाती तामुल में, वज़ादारी में, उससे बेहतर शायद कोई पॉलिटिशियन हो आपके पास। आसिफ अली जरदारी आपका वो पॉलिटिशियन है जो हम ये कहते हैं एज ए सियासतदान कि यार सियासतदान सियासत करता है, बड़ी कुर्बानियाँ देता है। आप जिस पार्टी में होते हैं कई दफ़ा आप ऐसा सा काम कर जाते हैं कि आपकी ज़िंदगी मौत होती है। तो उस बंदे को वाहिद पॉलिटिशियन है जिसको ये क्रेडिट जाता है कि वो यारी तो निभाता है ना। यानी अगर आप उसके साथ हैं तो वो ये नहीं है, क्योंकि हम धोखा खा चुके हैं ना। हम पॉलिटिक्स में धोखा भी खा चुके हैं, जान देने ऐसे जान हाथ पे रख के भी धोखे खा चुके हैं। तो कम से कम इस पाकिस्तान में वो इस तरह का सियासतदान है कि जिसके साथ उसकी है वो उसको निभाने यारों का यार मान रखने वाले, वरना पॉलिटिक्स में मान नहीं रखा जाता। यानी उसके अंदर ये है, उसको निभानी भी आती है, चलानी भी आती है, और उसको बंदे के कद के मुताबिक उसकी इज्जत करना भी आती है। ये बड़ी चीज़ होती है, बहुत बड़ी बात है। इंसान शनास होना। इसमें मौलाना फजल रहमान भी बहुत ज़ीरक है, लेकिन आसिफ अली जरदारी इस मामले में बहुत ज़्यादा उसको यह अबूर है, वो इंसान शनास है, उसकी कदर करना जानता है जो जिस कदर का काम और किसे कहाँ रखना है उसको आता है। एज ए पॉलिटिशियन लीडरशिप क्वालिटी ये उसमें मौजूद। तो आप दोनों तो हम दोनों को सबसे इन दोनों बूढ़े भी हैं, मैं वैसे गुजारा कर जाऊंगा, निकल जाऊंगा, कुछ ना कुछ हो जाएगा। तो कुछ ना कुछ इनको दे तो देंगे। कौन सा पॉलिटिशियन है जिसमें ये क्वालिटी सबसे कम है? देखिए हमने मर्दम शनासी की जी जी, देखिए मैं लोगों की कदर की, मैं एक गिले की बात नहीं कर रहा हूँ। ठीक है। मैंने बहुत ज़्यादा टाइम गुजारा है, फयाजुल हसन चौहान भाई ने और तरीके से, मैंने और तरीके से। मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान को की अपनी जो उसकी तबाही है आज जिस हालत में वो है, उसमें उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि उसे किसी की कदर नहीं थी कि इसने मेरे लिए क्या किया या मुल्क के लिए क्या किया। तो उसको इस चीज़ का पता नहीं चलता था। ये जो मियाँ बरादरान है, बड़ा मियाँ जो है, इसके अंदर ये खूबी मौजूद है कि ये अपनी दोस्ती निभाता है, ताल्लुक़ निभाता है, घर के अंदर आए हुए लोगों की इज़्ज़त तकरीम ये उनको आती है मियाँ नवाज शरीफ को। जी जी। तो लेगेसी उसके ख़ानदान का काम है, उसको लेके चलें आगे, नहीं चलेंगे तो एक अलग चीज़ है। लेकिन देखिए बड़े लीडर आपके मुल्क में मियाँ नवाज शरीफ है, आसिफ अली जरदारी है, मौलाना फजल रहमान है और इमरान खान है। ये चार पॉलिटिकल रियलिटीज है ना, ये चार आपके मुल्क में बड़े लीडर्स यही हैं। बाकी उसके बाद के दर्जे हैं, कोई जमात इस्लामी चली जाएगी। लेकिन अगर आप कहें कि बड़े, तो बड़े ये चार हैं। तो इनमें इंसान के बारे में इल्म का बिल्कुल ना होना, वो अल्लाह उसके लिए आसानी करे, हदायत दे उसको कि वो मुल्क के लिए बेहतर हो जाए, वो इमरान खान है। उसको नहीं मालूम कि कदर क्या होती है, रहम क्या है। चीमा साहब है ना, रिकाब लीग वाले, खैर ये तो हमने 8-9 दफ़ा अपनी आंखों देखी है हमारे साथ। अच्छा। ना जब हम वो जब आया ना तहरीक एतमाद, ये गए मिलने बनी गाला कौन? ताहिर बशीर चीमा, तारिक बशीर, ताहिर बड़ा वाला जो है ना, जो मैंने तारिक बशीर, दूसरा नहीं, तारिक की बात कर रहे हैं। वो गया ना, अब वो माशाल्लाह पॉलिटिशियन है, और तारिक बशीर चीमा बड़ा वज़ादार है, बहुत बड़ा जिम्मेदार है सारे मामलात। और हम पॉलिटिशियन कोई छोटा डेरा चलाए, बड़ा डेरा चलाए, हर एक को पता है किस तरह डेरेदारी ये वो। अच्छा वो गए तो खाने का टाइम हो गया, खाने पे जनाब सब बहादुर लगे हैं, दही खाने भी, बाकी भी मनोरंजन सारा। वो बेचारा बैठा हुआ सामने, उसे पूछा ही ना, वो तो हमारा एक्सपीरियंस है, वो तो हमारा भी यही। अच्छा वो वहां से उठ के आया, उस नाल रहना भी सी ना, चौधरी परवेज लाई साहब मेहनत कर दे रहे, नहीं चलना है, ओ काफ लीग 2 समय तक सी उसका, मैं इस बंदे नाल नहीं टुरना जिस खाने दे टाइम खुद खांदे हुए मेरे को ये भी नहीं पूछा कि खाएंगे, आपको पेश करें। हम अच्छा एक और करीबी लोग ये भी बताते हैं कि किसी के आने से पहले उसकी बुराई करना और उसके जाने के बाद भी उसकी बुराई करना। अच्छा मैं इसको भी, ये भी एक इसमें ना एक छोटा सा वाक्या नहीं है। नमल यूनिवर्सिटी है, जी। उसके सामने एक ये स्टेडियम बनाना चाहता था। अच्छा। और वो ज़मीन इनको 12-13 साल से चौहान साहब नहीं मिल रही थी और वो लोग इस ज़मीन नहीं दे रहे थे। अच्छा इसने मुझे कहा तो मैंने जाके उनको ताल्लुक़ हमारा, मैंने ज़मीन उनसे ले दी। ओके। अभी नाउ ही नोज दिस थिंग कि ये ज़मीन उन लोगों ने फ्री दे दी उन्होंने। अच्छा किसी बंदे ने इसके कान में कहा कि ये आपको पता है ज़मीन क्यों दी है? उन्होंने कहा क्यों? कहते हैं आप प्राइम मिनिस्टर बन के डर के दिए।
اور اس نے سپیچ میں کھڑے ہو کے کہہ دیا کہ مجھے یہ زمین, اور ان لوگوں نے بعد میں ہمیں کہا کہ خان ہم نے اس لیے دی تھی کہ یہ میں بھی یعنی کہ اس جگہ, تو ایک ہوتا ہے نا کہ جس میں آپ کو اندازہ ہو کہ میں نے کس مقام پر کیا بات کرنی ہے. میں نے کس کا بھی, یہ پیچھے بلاول نے سختی سے بات کر دی اپنی ایک شازیہ صاحب پارٹی کی کہ بلاول نے غلط بات نہیں کی تھی, کیونکہ انہوں نے نام لیا اس خاتون نے مولانا فضل الرحمان کا. بلاول اس ٹاپک کو ڈسکس نہیں کرنا چاہتا تو بلاول نے روکا. بلاول نے سمجھداری کا کام کیا, لیکن دنیا نے جب کہا کہ اس نے سخت کیا تو اگلے دن بلاول اس کو ساتھ بٹھا کے ایک میسج ساتھ بٹھا کے اس نے پورے دنیا کو میسج دیا کہ یہ میں اس کی عزت احترام کرتا ہوں. تو سیاست ہے کیا؟ انسان 2009 کے اندر میں بیٹھا ہوا ہوں, اسد کیسر بیٹھے ہوئے ہیں, شاہ فرمان بیٹھے ہوئے ہیں, عامر کیانی بیٹھے ہوئے ہیں, ہم جناب بیٹھے ہوئے ہیں. سوات آپریشن کے حوالے سے مشورہ ہو رہا تھا کیا کرنا ہے, اس پہ کیا نیریٹو رکھا جائے. پارٹی ابھی جناب اکتوبر 2011 سے پہلے کی تھی. ٹوٹل عزیز برکسی لیڈر بھی جناب 8 9 10 ہوتے تھے, ہر ضلع میں بھی 6 7 عہدیدار ہوتے تھے, وہی ووٹر تھے, وہی سپورٹر تھے. ہم بیٹھے ہوئے بنی گالا ناشتہ وہ کر رہے ہیں, ہمیں صبح بلا لیا, ناشتہ کرتے دیکھ رہے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں جناب. ہم زمان پار گئے تو ایک دفعہ بڑا سرپرائز ملا مجھے, سامنے نا ٹیبل بھرا پڑا تھا, بہت سی چیزیں. تو میں نے پوچھا, میں نے کہا یہ آج کیا تبدیلی ہے, یہ شاید بہنوں نے یہ نیا کام, انہیں شاید پتا ہو کہ اس طرح سے سرو کرنا. کہتے نہیں ہے وہ گولی لگی نا تو عیادت واسطے لوگ لے آندے نے وہ پہ ہے, ورنہ چانس نہیں سی کے اندر ہی چاہیے مسئلہ. نہیں تو اس کا جو باقی خاندان ہے نہیں وہ ٹھیک ہے, بڑے وزادار سعید اللہ نیازی, چلے شخصی خامیاں سب اس میں کون ہے, بیکاز ہیرو جو ہوتا ہے نا, آپ کے پاس پاکستان میں یہ تھا واحد ہیرو. ہاں یہ بھی ہے. ہیرو کی میں سے ڈیفر کروں گا, یا ہیرو نہیں, ایک فطرت ہوتی ہے انسانی. نہیں میں اس پہ کرٹیسزم نہیں ہے غلام صاحب, میرے بات اگر جو ہیرو ہوتا ہے نا اس کو وہ بن جاتا ہے ایک اس طرح کی سیلیبریٹی کہ لوگ اس کی ایک وہ ایک بک ہے تھامس کارلائل کی, ہیروز اینڈ ہیروز ورشپ. وہ اگر آپ پڑھیں نا تو اس کے اوپر وہ بہت فٹ بیٹھتی ہے. کچھ ہیروز کی کوالٹیز, پاکستان میں گانے والا تو ہیرو بن نہیں سکتا, پاکستان میں یہ پہلا ہیرو تھا, اور اس کو اس کے مزاج کے اندر پہلے بھی یہ چیزیں موجود تھیں, لیکن پھر یہ تباہ و برباد. آپ نے جو بات کہی, دوسری چیز میں آخری چیز کے اوپر 2018 سے پہلے کی جو باتیں تھیں اس کی بالکل ٹھیک باتیں تھیں. اچھا, کیا یہ کوئی ایسی بات تو نہیں کرتا تھا جو کو غلط کرتا تھا. 2016 کے اندر یہ باتیں تمام وہ کرتا تھا جس کی پاکستان کو ضرورت تھی. 2017 کے بعد 18 کے بعد جب یہ اس کا چیپٹر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کلوز اس دن ہوا ہے, یا اس کی ہر چیز باہر نکل آئی جب اس نے شادی کی, اور اس کے بعد اس کے تمام فیصلے جو ہیں, اگر اس نے کمٹ کیا, یہ بیٹھے ہوئے چوہان صاحب ان سے پوچھیں, اگر اس نے کمٹ کیا دن کے 10 بجے, اس کا دماغ کام کرتا تھا, ذہین آدمی ہے بہت, اس نے کمٹ کیا کہ جی 10 بجے میں یہ کام کروں گا, رات یہ واپس گیا, صبح آیا, بات کرتا ہوں. دوسرا کانوں کا کچا ہونا. لیڈر وہ جو کانوں کا کچا ہو وہ کوئی لیڈر نہیں ہوتا. کہ میں اگر شہاب کے بارے میں حتمی رائے قائم نہیں کر سکوں 6 سال میں, کیا لیڈرشپ ہے؟ یعنی اگر 6 سال ایک آدمی اچھا ہے, کسی آدمی نے آ کے کان میں اس کے بارے میں کوئی 2 باتیں کر دی, وہ بندہ خراب ہو گیا. تو بس ہم ایک ہیرو کے اس میں اب زیادہ اس کو میرے خیال میں ڈسکس نہیں کرتے, لیکن یہ واحد آدمی ہے. ہمیں گیلا کس کا ہے؟ ہم لوگوں کو. ہماری پالیٹکس تو اس پارٹی کی ہے نا, ہماری ساری محنت اس پارٹی کی ہے. ہم تو جب پیک پہ آیا سارا کچھ تو ہم یہ اس نے ہمیں گلا یہ ہے کہ تم سے امید تھی لوگوں کو, ہمیں گلا یہ ہے کہ تمہیں بہترین سمجھ کے لوگوں نے ووٹ دیا, ہمیں گلا یہ ہے کہ لوگ تمہارے سے انسپائر تھے, You were supposed to be different. اور you were supposed to be different. تم اگر یہ کہو, ہمیں گلا یہ ایک صرف اس کے اندر مثال 2011 سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ایک ایونٹ ہوا تھا کہ جس کے اندر یہ بریف کیس لے کے گئے تھے لنڈن کہ میں الطاف حسین کے خلاف ثبوت لے کے جا رہا ہوں اور کراؤن کورٹ میں ادھر ادھر پیش کروں گا اور یہ ہوگا. بات ہو گئی. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کراچی والا جلسہ 2011 کا بہت بڑا ایونٹ ہوا تھا اس کے اندر, اور وہ کیسے ہوا تھا؟ وہ اس طرح سے ہوا تھا کہ وہاں پر جناب عالی انہوں نے ملتان میں جلسہ کیا تھا. ہاں جی. اور ملتان میں جو ایم کیو ایم کا جلسہ تھا وہ کسی طرز پہ کامیاب کرایا مختوم جاوید ہاشمی جو باغی تھے اس وقت انہوں نے. اور کراچی والے جلسے میں ایم کیو ایم نے یعنی کہ الطاف حسین صاحب نے اس وقت کہا تھا کہ جی آپ نے کسی کی کوئی رکاوٹ وغیرہ نہیں ڈالنی, ٹھیک ہے. اس کے اندر میری ندیم ملک سے بات ہوئی, اس وقت آئی یوز ٹو ورک فار آج ٹی وی, تو وہاں پر بات ہوئی کہ یہ جلسہ کیسے, تو اس وقت ندیم ملک نے یہ بات کہی تھی کہ جی
ابھی تو ان کے پاس سلیکٹیبلز نہیں ہیں, ابھی تو یہ اس الیکشنز کی پالیٹکس میں نہیں آئی جہاں پر لوگوں کی وفاداریوں کا لیول ڈفرنٹ ہوتا ہے, اور ابھی سے یہ کمپرومائز کر رہے ہیں جلسے کی بنیاد پہ, تو آگے یہ کیا کیا کریں گے. اور پھر جو اچھا دوسرا ایک اور موقع بات ہے, دیکھیں آپ پولیٹیشین ہیں, آپ ایک پروگریسو پولیٹیکل پارٹی لے کر چلیں, آپ کے ساتھ ہم کچھ جتھا بننے تو نہیں آئے تھے, نہ ہم آپ کے ساتھ کوئی ملیٹنسی کرنے آئے تھے, نہ ہم آپ کے ساتھ اس لیے ملے تھے کہ آپ اداروں کے ساتھ لڑیں. میں تو وہ آدمی ہوں کہ جس نے اس نے کہا کہ معاملات طے کرو. جب آپ نے معاملات طے کر دیے اس نے بیک سٹیپ کیا. کیوں؟ تم کیا چاہتے ہو؟ تم پالیٹکس کرنا چاہتے ہو, اس ملک کے ساتھ لڑائی کرنا چاہتے ہو, بچے لوگوں کے مروانا چاہتے ہو, کیا چاہتے کیا ہو؟ تو یہ جو اپروچ ہے, اس کی یہ والی اپروچ جو آج ہم جس سٹیج پہ ہیں, بہرحال اللہ تعالیٰ اب ڈسکشن ہوئی تھی مہمان نوازی پہ. اب اس پہ میں نے کہا کہ چیزوں کا تعلق ہوتا ہے فطرت سے بھی. ہر انسان کی فطرت مختلف ہوتی ہے, اپنے باپ سے بھی مختلف ہوتی ہے. خاندان کے اندر انعام اللہ خان نیازی, سعید اللہ خان نیازی, نہیں اس کی بہنیں, سنیں سعید اللہ خان نیازی جیسے بڑے بڑے وزادار, یہ مہمان نواز کیوں نہیں ہے؟ یہ اس کی فطرت کا قصور ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں دیکھیں ہیرو جو ہوتا ہے نا, جتنا بڑا ہیرو بندہ بنتا ہے نا, وہ اتنا بڑا مہمان نواز ہوتا ہے. فیاض صاحب اپنے لینس سے دیکھ رہے ہیں, آپ اپنے لینس سے دیکھ رہے ہیں, آپ کے جو تجربات رہے ہیں ان سے دیکھ رہے ہیں, لیکن ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو بھی ہے جو کہ میں رکھنا چاہتا ہوں. آپ کہتے ہیں لیڈر نہیں ہے, عوام تو اس کے ساتھ آج بھی نہیں, لیڈر کا نہیں کہا. آپ کہتے ہیں کہ وہ مردم شناس نہیں ہے. تو اس ٹائم پہ جب اس کو چوز کیا گیا تھا تب ہمارا یہ ویژن کہاں تھا کہ اسے مردم شناس ہے یا نہیں, اسے ہم لیڈر بنا رہے ہیں, یہ قوم کا ہیرو بنا رہے ہیں. یہ غلط تھا, یہ زیادتی ہوئی. نہیں مطلب زیادتی, فار ایگزامپل یہ زیادتی ہوئی نا سر, یہ زیادتی ہو گئی, ٹھیک ہے. پھر رائٹ ناؤ وہ لیڈر بن بھی گیا, ابھی ایز آف ناؤ وہ مقبول لیڈر ہے بھی, ہم نے کب ٹھیک ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لیڈر ہے بھی, لیڈر بن بھی گیا, عوام چاہتی بھی ہے. تو میں اور آپ جو مرضی انالیسس کریں اپنے لینس سے, لیکن ہمیں حقیقت یہ پتا ہے کہ عوام اس کو چاہتی ہے, ابھی اس کا ووٹ بینک موجود ہے, وہ لیڈر ہے. ابھی یہ ڈسکشن یہ ڈفرنٹ بات کر رہے ہیں. عوام چاہتی ہوتی ہے. عید کا موقع آپ نے, میں نے 47 سال گزارے ہیں سیاست میں, 47 سال میں نے 35 سال سٹوڈنٹ لیڈرشپ سے لے کے پریکٹیکل پالیٹکس, پارلیمانی پالیٹکس پاکستان لیول پہ لیڈ کیا, اللہ پاک کے کرم سے, نبی پاک کے صدقے. عوام چاہتی ہوتی نا, تو عوام اس کو 90% پاپولر ہوتا نا, تو اس کو جیل کی دیواریں کیا پورے کا پورا, ایک سن لو خاموشی سے, آپ کا جناب پورے کا پورا اسٹیبلشمنٹ کے دفاتر توڑ کے اٹھا کے لے آتی ہے. اگر 90% عوام اس کو دل سے چاہتی ہے. یہ سوشل میڈیا کے سارے ٹیکٹس ہیں. چلے آپ وہ کاکروچ سنیں, ابھی آپ کا کاکروچ جنتا پارٹی بن گئی, انہوں نے 18 ملین 4 دنوں کے اندر جناب آپ کی انسٹا کے اندر آ گئی. روکڑی صاحب, آج مطلب ہم اس کا, ہم نے اگر یہ طے کرنا ہے, مطلب یہ ہم آپس میں ہم نے یہ اگر طے کرنا ہے کہ عوامی مقبولیت ایک لیڈر کی ہے یا نہیں. بھائی پیوٹن نے امریکہ کا پریزیڈنٹ کا الیکشن تھا, پیوٹن نے سوشل میڈیا کے ذریعے سے انفلوئنس کر کے اپنی مرضی کا رزلٹ لے لیا تھا. انبر بھائی سن لیں نا, پیوٹن نے 2020 کے الیکشن میں اپنی مرضی کا امریکہ کا رزلٹ لے لیا تھا سوشل میڈیا کے ذریعے. ہم نے اگر طے کرنا ہے کہ لیڈر کتنا مقبول ہے, اس کے پیچھے کتنی عوام کھڑی ہے, اس کا پیمانہ ہے الیکشن. آج آپ الیکشن کیوں نہیں روکڑی صاحب سے لے لیتے ہیں کامنٹ. آپ روکڑی صاحب کا کنکلوڈ کرنا چاہتے ہیں. میں کس کی حکومت ہے؟ میں ایک بات, سر ڈسکا والا بھی تھا. ایک منٹ جی, ایک منٹ. آپ مجھے یہ بتائیں 2024 میں کس کی حکومت ہے؟ کس کی حکومت ہے؟ دیکھیں 2024 کے کے پی کے میں کس کی حکومت ہے؟ خیبر پختونخوا کی کس کی ہے؟ پی ٹی آئی کی حکومت. پی ٹی آئی کی ہے. ان کی حکومت کے نیچے وہ ہری پور کا الیکشن ہار گئے. آپ کہتے ہیں جناب کیا پیمانہ کیا پیمانہ بن گیا؟ دیکھیں پیمانہ بن گیا نا. 2024 کے الیکشن گھوسلا بنایا ہوا ہے کہ نہیں ہوا تو آپ دونوں کے 4 الیکشن آپ ہار چکے ہیں. نہیں 4 الیکشن آپ ہار چکے ہیں. آخری الیکشن آپ ہری پور کا ہارے. آپ کی صوبائی انتظامیہ کے نیچے
آپ کہتے ہیں جناب کہ معیار یہ ہے. فیاض صاحب یار غلط بات نہ کرو. فیاض صاحب کو اپنے معیار کے مطابق اپنے معیار کے مطابق مانو اشفاق نے بڑا پیارا پوائنٹ ریز کیا ہے. میں نے آپ کو کہا ہری پور کے اندر کے پی کے اندر آتا ہے. کے پی کے اوپر کس کی پارٹی کی حکومت ہے؟ جس کے پاس صوبائی حکومت ہوتی ہے اس کو پاکستان کے اندر کوئی نہیں ہرا سکتا. ٹھیک ہے, ہم پالیٹیشین ہمیں پتہ ہے, لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے وہ وہاں پر الیکشن ہار گئے. آپ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس صوبائی حکومت ہوتی ہے, آپ کے پاس اختیار اتنا آپ کے پاس صوبائی حکومت ہے, آپ کے پاس اختیار اتنا ہے آپ آئی جی نہیں چینج کر سکتے. آپ کے پاس صوبائی حکومت ہے, آپ کے پاس اختیار اتنا ہے کہ آپ اپنی صوبائی حکومت کے نیچے آج سے 6 مہینے پہلے برے طریقے سے الیکشن ہار گئے. آپ آپ یہ اپنا کیس پیش کر کے ہٹایا کہ پیمانہ یہ ہے, تو پیمانہ ثابت ہو گیا. ابھی یہ پیمانہ پیش کر کے ہٹے ہیں کہ پیمانہ یہ ہے کہ الیکشن کروا لیں, الیکشن کروا لیں, جو جیت جائے گا وہ ثابت ہو جائے گا. انہی کے معیار کے مطابق ان کی پارٹی جس کو یہ پاپولر 90% کہہ رہے ہیں برے طریقے سے سال پہلے ہار گئی اپنے صوبے کے اندر, تو پھر مان لو نا یار کہ وہ جھوٹے سارے. ان کے معیار کے مطابق, ان کے دستور کے مطابق, ان کی یارڈ سٹک کے مطابق پاپولرٹی سارا ڈھکوسلا ہے نا. الیکشن ہار گئے آپ. ٹھیک آج آپ نے کہا کہ الیکشن کراؤ, الیکشن کروا لیا ہری پور کے اندر برے طریقے سے ہار گئے. ہم کہتے ہیں کہ یہ آرگومنٹ مان لیا, جائز پاپولیرٹی ٹھیک ہے, مان لیا. ہم نے یہ بھی مان لیا کہ لوگ اس کے ساتھ ہیں. ہمارا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ جس راستے پہ چلے ہیں وہ راستہ ٹھیک نہیں ہے. وہ ابھی راستے کو چھوڑ دے جی خورم صاحب, راستے کی ڈسکشن ہی نہیں. یار میں چھوڑ دے یار, کوئی نہیں سمجھے گا. وہ مقبول ہی نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ مقبولیت کا معیار یہ ہے کہ ابھی الیکشن کراؤ, جو الیکشن جیت جائے گا وہ مقبول ہے. الیکشن آج سے سال پہلے ہو گیا ہے, پانی ان کے اپنے صوبے کے اندر پانی کی بات نہیں ہے. آپ ماننا چاہیے پیش کیا ہے پاپولرٹی سوشل میڈیا کا آرگومنٹ دے رہے ہیں نا. آپ نے کہا کہ الیکشن معیار ہے, دیکھیں الیکشن میں ہار گئے, اب آپ مان ہی نہیں رہے. اسی ڈیبیٹ کو ہم جاری رکھیں گے. دونوں کی ڈیبیٹ جاری رکھیں. سوشل میڈیا کا جو دوسرا ہے, سوشل میڈیا کے اوپر جاری رکھیں گے. جبران الیاس بیٹھا ہوا امریکن CIA کے اہلکار باہر, اس کے ذریعے سے ساری سوشل میڈیا ایپ میں ڈرامہ مچایا ہوا 90%. ٹھیک ہو گیا, 90% ہوتا تو ہری پور کا الیکشن جیت جاتے نا. آپ نے کہا کہ معیار یہ ہے, تو آپ کو اس چیز کو ماننا چاہیے. یہیں سے شروع کریں. ہاں, کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے. صحیح بات ہے. ملک ہے, ہاں, ملک سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. کوئی آدمی بھی بھاڑ میں گئی پاپولیرٹی, کوئی آدمی بھاڑ میں گئی سوشل میڈیا کی پاپولیرٹی, اپنے ملک کی آئیڈینٹی کے خلاف آپ چلو گے, اگر وہ ملک کو لعنت بھیجے گا. یہ لائن کراس نہیں کرتا. بالکل جی, ملک سب سے پہلے ہے. یہ ڈیبیٹ بھی جمہوریت کا حسن ہے. ناظرین کرام, یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہماری یہ عید کی ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے. اشفاق ستی اور قمبر زیدی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ہمیں جوائن کیا ہے عمر سلیم صاحب نے. ایکٹر ہیں, ہوسٹ ہیں, اور اس سے بھی زیادہ میں پرسنل فین ہوں. سوشل میڈیا پہ بہت اچھا کانٹینٹ ہوتا ہے, آپ کا کانٹینٹ کریٹر ہیں. تھینک یو فار جوائننگ. عید مبارک. بہت مبارک, آپ کو بہت مبارک. جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب کو بہت بہت مبارک. اور اسی کے ساتھ ہمیں ٹرانسمیشن میں جوائن کیا ہے نمرہ عباسی نے, اینکر پرسن ہے. السلام علیکم نمرہ, عید مبارک. وعلیکم السلام, آپ سب کو عید مبارک. ایمان کو عید مبارک. بالکل ایسے ہی شہاب, آپ بھی بہت اچھے دوست ہیں, تو آپ کو تو آپ ایمان سے بھی زیادہ عید الاضحیٰ مبارک. بالکل کلیگز ہیں, فرینڈز ہیں. ایمان کو کم کیے, اسے زیادہ کیے. زیادہ وہ کیونکہ انہوں نے شکوہ کیا کہ میں ایمان کی دوست ہوں, تو میں بتانا چاہتی تھی کہ صرف ایمان کی دوست نہیں ہوں. صحافی کیسے پکڑ لیتے ہیں, صحافی دیکھیں, صحافیوں کی یہ صحافت ہے ویسے. لیکن عید مبارک صرف آپ دونوں, اندھا بانٹے ریوڑیاں. اچھا نہیں, میں نے کہا ایمان آپ کو, آپ سب کو, لیکن اس سے شکوہ کرتے تھے آپ کو بھی. سچی صاحب قمبر آپ کو عید مبارک. جڑا رہ گیا انہاں نو بھی, پورے پاکستان کو عید مبارک. چلیں جی, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. عمر, آپ کی طرف آتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ یہ عید کیسے ڈیفرنٹ ہے آپ کی دوسری جو چھوٹی عید ہے اس سے؟ یار دیکھیں, چھوٹی نہیں, that is a good point. نہیں, پتہ ہے کیا,
बड़ी पे ज़्यादा प्रेशर नहीं होता कि नए कपड़े पहन के और ये वो, क्योंकि मैं थोड़ा सा होता है कि यार थोड़ा कैजुअल फिरूँ मैं भी ना, तो नए कपड़ों का प्रेशर नहीं होता, आप बनैन ट्राउजर में भी घूम ले हमारी ईद हो जाती है। कसाई लोग वैसे ही आती है उससे, बनियान ट्राउजर से वैसे कसाई मतलब आपने पहले सारा दिन दिन आपको कसाई बनना भी पड़ता है। अब तो बहुत आसानी हो गई है। मैं आपको मजे की बात बताऊँ, मेरा जो छोटी ईद का जो सूट था ना वो इतना मुझे अच्छा नहीं लगा, ठीक है, वो देने सही नहीं सिया था, तो मैंने क्या किया, मैंने AI से पहले फोटो ली अपनी, AI से मैंने कहा अच्छा सा सूट इसको पहना दो, उसने शेरवानी इतनी क्लासिकल पहनाई, मैंने भाई लोगों को जलाया जो सोशल मीडिया पे लगाया। अब तो AI का बड़ा फायदा हो गया है, नम्रा भी AI से बहुत सी अपनी तस्वीरें पोस्ट करती है। नहीं ये तो थोड़ा सा शेखियां बिगेड़ने के लिए इसने AI से वेड़ा भी ले लिया। ये अच्छा AI वाला वेड़ा किया इन्होंने। AI वाला वेड़ा कुर्बान। अच्छा नम्रा, आपकी उसका गोश्त AI वाला जरूर ट्रांसफर करना। जी जी, गोश्त जो है वो वेड़ा जो मर्जी ले लें, लिख दें कि मेक इट बल्कि, बल्कि नहीं, बल्कि मेरा जानवर बल्कियस्ट होना आपको ना कर दे बल्कि नहीं, वो अच्छा इतना स्मार्ट है AI, आपको पता है वो समझ जाएगा गाय कौन। गर्ल्स डू दिस कि वो आप जो अपनी तस्वीर वगैरह वो अगर बनवा रही होती हैं तो बाकायदा बताया जाता है कि किस तरह से आपकी फिजिकल अपीयरेंस होनी नहीं बहुत चाहिए। एहतियात करती है, AI को प्रॉम्प्ट देती है ना, गाय के साथ फोटो लगाती है, कहती है कि मेक इट ब्यूटीफुल एंड आई एम ऑन लेफ्ट। ये भी जरूरी है। अच्छा नम्रा, आपका ये ईद का दिन कैसा होता आपका है? ईद का दिन कैसा? मेरी ईद ये देखिए, अगर ऐसे दोस्त हो तो फिर तो बहुत ही हंसते खराब हो खेलते गई, गुजरती और भी खराब हो है। गई। अभी देख ले आप, अभी तो उम्र के जोक्स आना शुरू हुए, लेकिन मेरी ईद बहुत अच्छी गुजरती है ईमान। कुछ टाइम फैमिली के साथ गुजरता है, कुछ दोस्तों के साथ गुजर जाता है, और हर ईद कुछ पे मिलने आती है गोश्त के बहाने। बिल्कुल ऐसे गोश्त वैसे आप बांटती भी हैं? बांटते उम्र को देने आती हूँ ना, वो कहते हैं कि चैरिटी होती है, गरीबों को खाना खिलाना, खासतौर पे ईद का मकसद ये है कि गरीबों को खाना वाना खिलाएं, गोश्त खिलाएं, बड़ा अच्छा होता है। स्टोर भी करती तो हैं आप? इसलिए स्टोर नहीं करती। अच्छा स्टोर नहीं करती, डिस्ट्रीब्यूट कर देती हूँ गरीब लोगों में। डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। अच्छा अशफाक, आपकी तरफ आते हैं, हम पहले भी डिस्कशन कर रहे थे ईद के हवाले से और बाकी चीज़ों के हवाले से, लेकिन काफी हवाले से हमारे इन गेस्ट्स के आने से पहले खबर जो है और बड़ा दिलचस्प माहौल। जगह, मतलब ये वो देखिए फ्रॉम ईद शो टू यू नो पॉलिटिकल टॉक शो, और वो भी एग्रेसिव वाला। मुझे ऐसी फीलिंग आ रही थी, आई विल बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे लग रहा था आई एम अर्नब गोस्वामी एंड शी इज पालकी शर्मा। ठीक है, हमारे ब्रेक पे जाने से वांट्स टू नो, नेशन वांट्स टू नो, और मुझे लग रहा था कि बस मैं वही हूँ, लेकिन मेरे से वो शाउट हो नहीं रहा था। तो आप मुझे ये बताएं कि ये जो लोग तो जाहिर बात है बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं कि वी आर ऑन टीवी, और कितना मुश्किल होता है वैसे पॉलिटिशियन से सवाल पूछना, बात निकलवाना, इंटरेक्ट करना। असल में बात ये है ये भी आर्ट है ना? कि ये इट्स एन आर्ट, और दूसरा ये है कि आप देख रहे होते हैं कि एक पॉलिटिशियन आपके पास आने से पहले 4-5 जगह से आया हुआ होता है, और जब तक आप तक पहुंचता है तो फिर वो सवाल और जवाब रट चुका होता है कि भाई ये होगा, और एक वाक़े से या किसी इवेंट से आप कितना कुछ नया निकाल सकते हैं। सो दैट डिपेंड्स ऑन यू कि आपकी रिसर्च कितनी है, कितनी आपने मेहनत की हुई है, कितना आप वो करते हैं, और आपका काम क्या वाकई उससे कोई सही जवाब निकलवाना है या फिर आपने तीली लगाना है। ठीक है, तो ये मुख्तलिफ एंकर्स के मुख्तलिफ टास्क होते हैं इस हवाले से, तरीका भी होता है, सबका एक स्टाइल भी होता है। कंबर एंकर जो होता है उसके बहुत से चैलेंजेस होते हैं, गेस्ट भगाने का आर्ट क्या है? आपको भगा के दिखाए हैं ना। ये अलग से निकाल के उनको भेजिए। अब शहाब ने अभी तक सीखा नहीं है, भाग के फिर घर पहुंचे। शहाब उन्होंने आपको भगा के दिखाया, आप फिर भी पूछ रहे हैं किस तरह भगाते, अब तो सीख जाना चाहिए था। जो डिबेट हो रही थी, मैं अपना जो पॉइंट मेक करना चाह रहा था, मतलब वो समझ रहे थे। नहीं अभी एक चीज नहीं, एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, मूव ऑन कर लो यार, चले गए। फयाजुल हसन चौहान साहब ये देखेंगे तो उन्हें ये मैं बताना चाहता हूँ कि आप कोई भी पॉइंट मेक करें, लेकिन उसके पीछे बैकिंग ऐसी हो कि जो सब्सटेंशियल हो। आप पॉइंट मेक करें ना कि इमरान खान ने इकोनॉमी पे क्या किया, आप मेक करें कि उसके दौर में लोगों का क्या हाल था, पंजाब में बुजदार क्यों लगा, लेकिन अगर आप ये पॉइंट कहेंगे कि यार राइट नो तो वो तो पॉपुलर ही नहीं है, तो मतलब उसका क्रॉस आर्ग्यूमेंट फिर सुने आप कि यार पॉपुलर नहीं है, आप क्या बातें कह रहे हैं। अच्छा नहीं, लेकिन वैसे उस वक्त जो डिबेट हो रही थी, जो शुरू हुई थी, वो तर्ज अमल और रवैये से मुताल्लिक थी, उसको पॉपुलैरिटी समथिंग एल्स। जाहिर है कि ही इज अ पॉपुलर लीडर, और लोग शाह भाई मैंने आज से पहले ना ईद पे सिर्फ जानवर भागते देखे थे। आपने पॉलिटिशियन भी भगा दिए। कभी आपने जानवर भाग के घर पे आते देखे? नहीं मतलब देखे ना, हमने अक्सर देखा कि जानवर भाग गया उससे। ईद पे आमतौर पे ये होता है, पॉलिटिशियन वाला मामला ये मुझे समझ नहीं आया, हम खैर इस मामले का हिस्सा नहीं थे, आपकी गुफ्तगू मिस कर दिया हमने, दुख हो रहा है उमर, बहुत दुख हो रहा है और आई शुड हैव विटनेस्ड दैट। अच्छा उमर, ये बताइएगा कि वैसे चले हम कंटेंट पे आते हैं, क्योंकि हम देख रहे होते हैं आपका कंटेंट। अभी रिसेंटली आपने
जो एंकर्स हैं ना उन्हें अपने रडार पे लिया हुआ है और आप हर सिनेरियो में बताते हैं जिम में न्यूज़ एंकर कैसे होगा, फलानी जगह पे वो क्या एक्ट करता होगा, ब्रेकअप हो जाए तो क्या करेगा, ब्रेकअप हो जाए तो न्यूज़ एंकर कैसे उसकी खबर देता है। बड़ा बेहतरीन रील जो होती है, बहुत अच्छी है, ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छी है। इंटरेस्टिंगली एक्टिंग और जो स्पीकिंग स्किल्स है ना, आप जज नहीं कर पाते कि उमर न्यूज़ एंकर नहीं है। हाँ, मुझे अपनी नौकरी खतरे में लग रही थी उस टाइम पे। Exactly, सही तो बात वैसे है। इसके पीछे नहीं कुछ तो आपने ऑब्जर्व किया होगा, किसे ऑब्जर्व किया? और अच्छा नहीं, उसमें ये होता है कि आमतौर पर होता ये है कि मैंने ना रिसेंटली एक ड्रामा सीरियल किया, उसमें मैंने ना थोड़ा सा वो मीठे का करेक्टर किया था। मेरा करेक्टर थोड़ा मीठा था। अब सारा दिन मीठा बन के जब मैं घर जाता, मैं घर भी ऐसे ही बात कर रहा होता था, तो मेरे तो कुछ ना कुछ वो करेक्टर रह जाता था। तो ऐसे एक दिन बात कर रहे तो मैंने कहा यार देखो जो प्रोफेशंस हैं, जैसे आप एक न्यूज़ एंकर बैठा हुआ है सुबह से शाम तक, वो एक रोबोटिक अंदाज में वो बोल रहा है, ऐसे बैठा हुआ अकड़ा आपको बताते चले कि इस वक्त ये हुआ है, टेलीप्रॉम्प्टर देख रहा है, तो घर आके उसके अंदर कुछ ना कुछ तो रह जाता होगा। तो जैसे आप मीठे होते हैं वैसे हम फीके हो जाते हैं। तो मैंने उसी को लिया कि एक न्यूज़ एंकर सारा दिन न्यूज़ पढ़ने के बाद जब डेली रूटीन में आता है तो वो डेली भी अपने दोस्तों को वैसे ही ट्रीट कर रहा है, वैसे ही बात कर रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट था छोटा सा जो मैंने इसके लिए बढ़िया स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन भी चाहिए। करके दिखाएंगे ना फिर आप थोड़ा सा हमें बताएं कि न्यूज़ एंकर इन अ सर्टेन सिचुएशन। अच्छा, अभी मैंने एक वैसे स्क्रिप्ट लिखा हुआ, मैंने शूट किया नहीं है कि जो है ना वो चीट कर रहा है, जो न्यूज़ एंकर है ना वो चीट कर रहा है। मुझे ऐसे कामों का नहीं पता, ये पता नहीं आप क्या कह रहे हैं, करते होंगे। मे बी आप रिलेट कर पाए। नहीं आई वुड नेवर रिलेट, आई हैव नो आईडिया व्हाट यू टॉकिंग अबाउट। अच्छा, अगर मुझे आप इजाजत दें मैं फोन पे स्क्रिप्ट पढ़ सकता हूँ, क्योंकि मुझे याद नहीं है। जी जी जरूर। हाँ श्योर, क्योंकि मैं थोड़ा आप भी चीट करें। आप चीट कर ले फोन से। मुझे सिर्फ एक चीट का पता, चीट डे। हाँ चीट, बिल्कुल ऐसे शहाब साहब उसमें सिर्फ खाने से मुताल्लिक चीट ये इकरार साहब के साथ खाने के जिम करते हवाले हैं। से इकरार साहब के साथ जिम करते हैं। अच्छा शहाब, ये तो हमें आज इन्फॉर्मेशन मिली है, वो भी ऑन एयर, तो आवाम को बताते चले। इकरार साहब वाली। अच्छा माशाल्लाह। चलें, इसमें ये है वो कि किसी को चीट नहीं करने देते कंबर। बीवी ने पूछ लिया फोन पकड़ के ना उसका, ये निदा कौन है? हम अपनी शरीक हयात को वाज़ेह करते चले कि इनका ताल्लुक मेरे करीबी समाजी या पेशावर हलकों से हो सकता है। अवाम से दरख्वास्त है कि क्यास आराइयों से गुरेज किया जाए। उस पर कहती अच्छा प्रोफेशनल ताल्लुक है, रात के 2 बजे सो गए हो, ये कौन सा प्रोफेशन है? सो गए हो में गे का लफ्ज़ अंग्रेज़ी ज़बान का हो सकता है। को वाज़ेह करते चलें कि समाजी राब्ते की ऐप पर इस तरह का मज़ाक बहुत आम बात है। जब तक कोई हतमी रिपोर्ट सामने नहीं आती इस जुमले की ऑफिशियल तस्दीक नहीं हो सकती। जिस पर कहती है कि तुम मुझे बेवकूफ़ समझते हो। जज्बात पर काबू पाने की कोशिश कीजिए, गुस्से में लिए गए अक्सर फैसले गैर मुस्तहकम सूरत हाल का सबब बन सकते हैं। कहते हैं अपनी अम्मी को कॉल करके बताना है कि मेरा हस्बैंड चीटर है। मेरी ज़ाती राय के मुताबिक हम तमाम मामलात को बाहमी तबादला ख्याल से सुलझा सकते हैं। इस हसास मामले में किसी तीसरे फरीक की मुदाखलत घरेलू अमन व अमान के लिए खतरा साबित हो सकती है। तो थोड़ा सा ये बड़ा बेहतरीन है, इसमें बस आपने सिक्योरिटी ज़राए के वाले से सिक्योरिटी ताकि तस्दीक हो जाती है हर चीज़ की और तरदीद हो जाती है। इस तरह काफ़ी लंबा है, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको दिया है ग्लिम्स, समथिंग लाइक दैट। तो वो इस तरह का बनाते हैं। ऑब्जर्वेशन मैं आपको एक मिसाल दूं कि हम धरने के दिनों में जब हमारी ट्रांसमिशन वगैरह हो रही होती थी, और आपको पता है कि उसके अंदर मैराथन ट्रांसमिशंस होती हैं, आप 10-10 घंटे ऑन एयर बैठे हुए हैं, 12 घंटे ऑन एयर बैठे हुए हैं। 2014 की मैं बात करूं, उस दौरान ये हुआ कि मैं ट्रांसमिशन में बैठने के बाद हमारे एक दूसरे एंकर थे सऊद ज़फ़र साहब। सऊद ज़फ़र अभी अमेरिका में है, लेकिन उस वक्त वो बैठते थे, यार मेरी टांगों में दर्द हो गया यार, सत्ती तू बैठ जाना यार, तू बैठ जा यार, मैं तो थक गया हूँ यार, तू बैठ जा। अच्छा मैं बैठा हूँ। उसमें छुट्टियाँ भी कैंसिल थी उन दिनों। अच्छा। और मुसलसल आप आ रहे हैं और सारा कुछ। तो मैं घर जाके सोया, सो के उठ के अब मैं बैठा हूँ, सामने ड्रेसिंग टेबल है, उसके सामने यूं करके बैठा हूँ। तो पता नहीं मेरी अम्मा चेक करने आई कि ये क्या है, ये बैठा हुआ क्यों है। यूं आई ना, तो जैसे ही यूं आई था, मैंने कहा अम्मी सामने से नहीं गुजरना, कैमरा कट हो जाएगा। सो यू नो इट इफेक्ट्स अस दैट मच। माय गॉड। और फिर इसके अंदर अच्छा मैंने तो ये कोशिश की, और मैं बल्कि लोगों को बताता भी था कि डिफरेंट गियर्स होते हैं। न्यूज़ एंकरिंग का एक गियर डिफरेंट है, खबर पढ़ने का एक डिफरेंट गियर है, मॉर्निंग शो का डिफरेंट गियर है, ट्रांसमिशन में यू हैव टू बी फ्लूइड, प्रोग्राम्स में यू हैव टू बी डिफरेंट। सो ये गियर्स का पता होना चाहिए कब क्या लगाने। कई लोग तो फिर ये है कि वो नहीं, नम्रा माशाल्लाह अच्छा बैक गियर लगाती है। मैं अगले दिन अपने प्रोग्राम कर रहा था, तो मैंने अपना जो भी इब्तदाइया है वो पढ़ा तो उसके बाद मैं गेस्ट अनाउंस करने के बजाय अपने YouTube मोड पे जाके सब्सक्राइबर मांगना शुरू किया। आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइबर
सब्सक्राइब कर लें। मुझे याद है मैंने गेस्ट की तरफ जाना था, तो ये हो जाता है आपके वो जो असर होता है। बेल आइकन पे क्लिक करें, बेल आइकन पे घंटी के निशान को जरूर दबाएं। उमर के पास सजाए मौत होगी, सोच रहा आखिरी ख्वाहिश क्या है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये यूट्यूब बेल का आइकन जरूर दबाएं, घंटी का निशान, उससे ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। इंटरेस्टिंग बात थी। कमर, आपकी लाइफ में सबसे टफेस्ट जो इंटरव्यू था वो किस शख्सियत का था जिसको आपको लगा हो कि ये मेरा टफ इंटरव्यू था? पहले जब उस टाइम पे जब शुरू किया था इंटरव्यू करना, तो उस टाइम पे फवाद चौधरी साहब काफ़ी टफ टाइम देते थे, क्योंकि वो उस टाइम पे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे और वो आगे से काउंटर करते थे, तो उस टाइम पे उनका मुश्किल लगता था। फिर इकॉनमी पे जो है उस टाइम इतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी जब से स्टार्ट लिया था, लेकिन फिर उसके बाद ये सारा जो गेम होती है वो डिपेंड करता है कि आपकी अपनी नॉलेज कितनी है। आपके पास कैपेसिटी हो, नॉलेज हो, आपके पास फैक्ट्स एंड फिगर रेडी हो, रिसर्च की हुई हो, कोई भी इंटरव्यू आपको टफ नहीं लगेगा अनटिल और अनलेस आपके सामने जो बंदा बैठा हुआ है वो भी उसी रिसर्च का या उसी कैलिबर का बंदा होगा, तो आपको वो टफ टाइम दे सकेगा। तो इट्स क्रॉस आर्ग्यूमेंट। कोई भी इंटरव्यू टफ नहीं होता जब तक आप उसकी प्रॉपर तरीके से हैंड्स ऑन उस सब्जेक्ट को आप ना ले लें, तो आपको नहीं टफ लगता। लेकिन आपको किसी चीज़ में कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं है, जानते नहीं है उस चीज़ का, तो आप किसी ऐसे गेस्ट के सामने या फिर ऐसे बंदा जो कि उस सब्जेक्ट में भी महारत ना रखता हो, तब भी आप ज़ेर हो जाते हैं। तो इट्स ऑल अबाउट योर रिसर्च। और कुछ केस ऐसे भी होते हैं ना जो जवाब नहीं देना चाहते, तो वो 10-15 सेकंड का जवाब देके फिर चुप भी हो जाते हैं। कुछ इस तरह के एक्सपीरियंस इसमें भी मीम दी है। नहीं, बल्कि एक ईमान जिस तरफ जिक्र कर रही है, मुझे हुआ कि ये ट्रांसमिशन कर रही थी, मेरा तज्जिया, मैं अपना तज्जिया दे रहा था, तो इन्हें आदत है कि मैं ज़रा तज्जिया तवील हो जाता है मेरा, तो ये सवाल करके साइड पे हुई, क्योंकि इन्होंने काफ़ी देर मुझे तीसरा घंटा बिठा लिया उसमें। तो मैंने कहा जी ईमान, आपने बहुत अच्छी बात की, मैं आपकी बात के साथ एग्री करता हूँ, जी आगे बताएं। ये किया ना। अच्छा, एक और भी सीन होता है कि मतलब कभी आप किसी गेस्ट को ज़्यादा पुश करें और वो ना चाहता हो इंटरव्यू देना, तो वो बहुत शॉर्ट आंसर वही जैसे मैंने पूरा कंटेंट तैयार किया, आप फील कर लेते हैं, आप वो एनर्जी फील कर लेते हैं। शायद खकान अब्बासी साहब ज़्यादातर के नहीं ऐसा तो है ही नहीं। अच्छा, हाँ, तो मतलब आपको उनसे कंटेंट निकलवाना, ज़री बात है, आप इंटरव्यू कर रहे होते हैं कि खबर निकले। मैं एक शो कर रहा था, वो मिड डे न्यूज़ के नाम से होता था आज टीवी पे, तो वहाँ पर ये था, हमें मिले फैसल रजा आबदी साहब, क्वाइट इन थे। ओके, हाँ, मीडिया बड़ा फ्रेंडली थे। उसमें ये हुआ कि मैं उनसे सवाल कर रहा हूँ, हमारे साथ एक और गेस्ट भी थे, मैंने सवाल कर दिया। अब वो कुछ लोग होते हैं जो सियाक़ो सबाक से हट के हर वो बात करते हैं जो आपने नहीं पूछी होती, और जब आप उनको थोड़ा याद दिलाने की कोशिश करो तो कहते हैं कि मैंने उनको कहा कि जी सवाल मेरा ही नहीं, अब आप सुने, अभी आप सवाल ना करें, अभी आप सुने जो मैं कह रहा हूँ, और फिर मैं जब बात ख़त्म करूँ तब आप कहिएगा। मैंने कहा अच्छा जी। उसके बाद जनाब आली उन्होंने बात अपनी 1-1.5 में मुकम्मल की। अच्छा। और कहा जी अब पूछें क्या सवाल है। मैंने कहा जी बहुत शुक्रिया आपका फैसल रज़ा आबदी साहब फॉर योर टाइम, मौका देने के लिए हम सवाल कह रही है कि आपने मैंने शुक्रिया कर दिया उनको इस बुनियाद पे, क्योंकि बात यह है कि आपको पेस कंट्रोल करना होता है। दूसरा एक वाक़या कायदे तहरीक का, कायदे तहरीक ये होते थे कि वो माशाल्लाह लंबे चौड़े जवाब दिया करते थे, पूरा माहौल बना के बात। तो हमारा ये होता था कि हम उठे, मतलब उनका चल रहा है, बीपर चल रहा है, अस्सलामु अलैकुम, उन्होंने हमें सलाम किया, कैमरामैन को सलाम किया, सबको वो सलाम भी तो बहुत, उनको सबके नाम याद होते थे, उनको ये भी पता होता था कि पीसीआर में कौन है, तो इसलिए आपको बहुत एहतियात करनी पड़ती थी। तो उसके बाद फिर जब उनका जवाब शुरू होता था तो फिर आप गए घूम घाम के, जिसने सिगरेट पीनी है उसने सिगरेट पिया, जिसने चाय पीनी है उसने चाय बनवाई, आके बैठा, तो तकरीबन 7-8 मिनट का एक जवाब उनका होता था। बाद में उनको किसी ने रिपोर्ट कर दिया, तो फिर उसके बाद जनाब आली, तो हमारी तो बचत हो गई। हमारे एक दूसरे दोस्त एक और चैनल पे, तो उनसे पूछा, हाँ भाई ये जो मैंने कहा मैं सही कह रहा हूँ? अब वो भागा दौड़ा आया, थोड़ी देर का बाइक लगा के बैठा, जी भाई जी आप सही कह रहे हैं। अच्छा, तो ये जो मैं कह रहा हूँ अपने आप को मैं सही कह रहा हूँ? अरे भाई उसके बाद जो उनकी खैर क्लास हुई होगी। तो ऐसे बहुत से वाकयात हैं, आपको पता है, बट ही मेंशन्ड इट राइट कि आपको पता होना चाहिए जिस सब्जेक्ट पे आप बात करें, क्योंकि एक एंकर को डिफेंस पे भी बात करनी है, एक एंकर को आपने इकोनॉमी पे भी बात करनी है, उससे पॉलिटिक्स पे भी बात करनी है, तो आपकी रिसर्च, और आजकल ज़माना बड़ा आसान हो गया, चैट जीपीटी आपके पास है, गूगल आपके पास है,
تو آپ اس کی پہلے تیاریاں تھوڑی مشکل ہوتی تھیں. پہلے بہت جیک آف آل ٹریڈ اچھا عمر بہت لیفٹ آؤٹ فیل کر رہے ہیں میرے خیال میں, تھوڑا سا عمر کو بھی ذرا اپنی گفتگو کا میں وہ آلریڈی اینکرز کی جاب ٹف ہے. اچھا اب وہ کنٹینٹ, اچھا آج کے بعد ہم ٹی وی سیریز دیکھیں گے. ہاں نہیں اس کے بعد کنٹینٹ اس پر بھی بننا چاہیے. لیکن میں کہتا ہوں کہ جو پروفیشنل لائف ٹف ہوتی ہے, اگر آپ کی پروفیشنل لائف ٹف ہے تو آئی تھنک میرڈ لائف تھوڑی سستی کہہ رہا ہوں, تھوڑی کم ٹف ہو جاتی ہے نا. نہیں, اگر آپ ٹائم دے پاتے ہیں گھر پہ تو پھر ٹھیک ہے, اگر آپ کی مصروفیات زیادہ. ایک اینکر کو بحث کا اتنا تجربہ ہوتا ہے تو بیوی سے نہیں کر سکتا, میں یہ کہنا چاہتا ہوں. نہیں بیوی سے کوئی نہیں کر سکتا. ستی صاحب بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں. فوج میں بھی یہ ہوتا ہے نا کہ اگر کرنل ہو تو اس کی بیوی کو سب بریگیڈیئر کہتے ہیں, ایک رینک اوپر ہوتی ہے. ایسا میں یہ بھی ہے نا, گیسٹ کے ساتھ تو ہم لاجک پہ بات کر سکتے ہیں, گھر پہ وہ نہیں ہو سکتی. ایک اور چیز بھی ہے کہ ایک اینکر یا کسی خاص طور پر اینکرز کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو جج کرنے والا ایک جو کوئی ٹھیلے والا ہے وہ بھی جج کر سکتا ہے اس کو ایزیلی کہ بھائی جو یہ بات کر رہا ہے یہ ٹھیک ہے نہیں ہے, اس کا کانٹینٹ ہے, اس کو بولنا آتا ہے یہ نہیں ہے. اس کو جج کرنے والے بہت ہیں کیونکہ لائیو شوز ہوتے ہیں موسٹلی, تو یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی کوئی بچت ہے. اگر آپ کا کانٹینٹ صحیح نہیں ہے, آپ کی ریسرچ پوری نہیں ہے اور آپ کی محنت نہیں ہے, آپ کو صحیح سوال صحیح وقت پہ نہیں پوچھنے آتے, تو دیٹس گوئنگ ٹو بی اے پرابلم فار یو. اور مطلب یہ بھی ہے کہ جب سٹارٹنگ میں یہ زیادہ تر فیس کرنا پڑتا ہے جب بندہ جرنلسٹ بنتا ہے یا پھر کوئی انٹرویو کنڈکٹ کرتا ہے, سامنے والا بیٹھا اگر کوئی بہت ایجڈ ہے یا اس کا اپنا ایکسپیرینس ہے, اس نے کتابیں لکھی ہوئی ہیں, تو وہ جب آپ کو ریکال کرتے ہوئے اپنا کوئی حوالہ دے گا نا, اس والی بک میں نے یہ مینشن کیا ہوا ہے تمہیں پتہ ہے, تو آپ ویسے ہی ڈاؤن ہو جاؤ گے, یار میں تو پیدا ہی نہیں ہوا تھا اس ٹائم پہ, یہ اس ٹائم کا حوالہ دے گا. اور ایسے ہے بہت سے منسٹرز وغیرہ, ایون آج کل بھی پولیٹیشینس کو آپ دیکھیں تو وہ اس ٹائم کے بھی ہیں جہاں پہ شاید ہم زیادہ تر پیدا بھی نہیں ہوئے, تو اس میں بھی آپ کو ریسرچ. لیکن ان دا اینڈ میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ مطلب وہ شروع کے ٹائم تھے جب یہ بندہ تھوڑا سا ہیزیٹیٹ ہوتا ہے, لیکن آپ کسی بھی سبجیکٹ پہ کوئی سامنے والا آ رہا ہے, مطلب CNN کا بھی کوئی بھی گیسٹ آئے گا تو وہ گیسٹ اسٹڈی ہوتی ہے, ایک پوری پراپر ریسرچ ہوتی ہے کہ یار یہ کن چیزوں پہ ایکسپرٹیز رکھتا ہے, کیپیسٹیز کتنے ہیں, کیا بات کرتا ہے, ہم نے کیا سوال کرنے ہیں. ہمارے یہاں انفارچونیٹ یہ ہے کہ چونکہ وہ میڈیا کے چینلز بہت زیادہ ہیں, ایک بھاگ دوڑ بہت زیادہ ہے, تو ہمارے یہاں فوکس یہ کیا جاتا ہے سینسیشنلزم پہ, مرچ مسالہ لگا کے کوئی چھوٹی سی خبر نکل آئے, کچھ نکل آئے, تو لڑائی ہو جائے تو وائرل ہونا ہے. تو انفارچونیٹ یہ ہے کہ ہماری پوری قوم جو ہے نا وہ یہ چاہتی ہے, اور اس چیز کو بہتر کرنے کی ضرورت بھی ہے. تو ابھی اس گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہماری یہ عید کی ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے. ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. بالکل اپنے عید کا دن چھوڑ کر ہمارے ساتھ ہیں. بالکل, اور اب مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اپنے مہمانوں سے کوئی نہ کوئی شعر سن لینا چاہیے, اور آغاز کرتے ہیں اشفاق آپ سے. اللہ اکبر. ہم نے کہا آپ سے شروع کریں, ادھر سے ہوتا ہوا ادھر آئے. انسوئنگ جو کروائی گے نا یہ وہ قربانی کے جانور والی کی ہے. اچھا, اور اللہ اکبر دیکھیں نا, اس میں یہی ہے کہ ایک وہ ہے نا کہ کہاں کے رکے تھے راستے, کہاں موڑ تھا اسے بھول جا, وہ جو مل گیا اسے یاد رکھ, جو نہیں ملا اسے بھول جا, وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئیں, دل بے خبر میری بات سن, اسے بھول جا, اسے بھول جا. تو بس یہ ابھی آگے بھی, اور ایک اسے آگے تو گم تھا تیری آن میں صحبہ کہہ گئی میرے, جو رہ گیا آخری فکرہ اسے بھول جا. اچھا ایک اور بلکہ سنا دیتا ہوں آپ کو. ہمارے استاد تھے اعتبار ساجد صاحب, ابھی کچھ عرصے پہلے ان کا انتقال ہوا, وہ پروفیسر تھے ہمارے, تو ان کا یہ تھا کہ تمہیں جب کبھی ملیں فرصتیں میرے دل سے بوجھ اتار دو, میں بہت دنوں سے اداس ہوں مجھے ایک شام ادھار دو, مجھے اپنے روپ کی دھوپ دو کہ چمک سکے میرے خال و خد, مجھے اپنے رنگ میں رنگ دو میرے سارے زنگ اتار دو. ویری نائس, بہترین, بہت خوب. اسی پر آپ اور اسی کے بعد تالیاں تو بنتی ہیں, تالیاں بنتی ہیں. عید مبارک. اب ہم بڑھتے ہیں عمر پہ, میں کیونکہ اس طرح سے یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, وہ ایلیمنٹ آف سرپرائز. کم از کم میوزیکل چیئر کے اندر بھی ایک رول ہوتا ہے, یہاں جنگل کا کوئی دستور نہیں. اچھا کیا شعر سنا مجھ سے, آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, کچھ سیریس؟ ہاں کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی ہو جائے.
डब्बे में हम आज भी नम्रा ने याद किया हुआ है डब्बे वाला। हम आज भी उसी मोड़ पे खड़े हैं शहाब, क्या बात, जहां तुमने कहा था रुको मैं पकोड़े लेकर आता हूँ। ब्रिलियंट ब्रिलियंट। बिल्कुल। शहाब क्यों नहीं लाए आए पकौड़े? पकोड़े में बस लेने गया पकोड़े तो था, सस्ते मिलते हैं कम से कम। ये कहना चाहिए गोश्त लेकर आता हूँ। गोश्त लेकर आता हूँ। बिल्कुल, सही मैं बस बात है। गोश्त वो भी लेने गया बड़ा था। गोश्त। ठीक है, अब बारी आ रही है नम्रा, आप याद कर लें, चैट जीपीटी कर लें जल्दी जल्दी, इससे पहले हम वो सर्च कर रही हैं, हम कमर पे आ जाते हैं। I don't want to be exposed, लेकिन मैं सच में चैट जीपीटी मुझे पता था, मैं जानता हूँ। मैं चैट चले। ये शेर मुझे वैसे खुद पसंद इस वजह से है, मोहसिन नकवी का ये फेवरेट शेर है, और उसकी कौन से जो है ना, कौन से मोहसिन मोहसिन नकवी शायर मोहसिन नकवी, और उनकी कब्र पे भी ये लिखा हुआ है, अच्छा, उजड़े हुए लोगों से गुरेज़ा ना हुआ कर, हालात अब की कब्रों के कदबे भी पड़ा कर, हर वक्त का हंसना तुझे बर्बाद ना करते, तन्हाई के आलम में कभी रो भी लिया कर। वाह, वाह वाह वाह, क्या बात है। मोहसिन नकवी तो बहुत बड़े शायर थे, बहुत बड़े शायर। गॉन टू सॉन्ग। और फिर अगर हुर्रियत के हवाले, चूँकि हुर्रियत का एक जज्बा है और सैयद खून भी है, तो इस वजह से अख्तर उस्मान साहब का वाह, वो है जब रूह से कहते हो कि लब्बैक हुसैना, जब रूह से कहते हो कि लब्बैक हुसैना, तो दिल से यजीदों का ये डर क्यों नहीं जाता, कहते हो कि हो उसवाए शब्बीर पर कायम, दरबार में क्यों जाते हो सर क्यों नहीं जाता। वाह, क्या बात। दरबार में क्यों जाते हो सर क्यों नहीं जाता। बहुत खूब। अब नम्रा चैट जीपीटी बार बहुत हाई सेट कर दिया कमर ने, ये वाला बार तो मैं कभी ना मीट नहीं कर पाऊंगी। तो आप डब्बे में डब्बा कर दो। दूर से देखा डब्बे में रहे थे वो वाला सुना दो। प्लीज नहीं हेल्प करो ना तुम, आप मुझे जल्दी से बता दो, वो जो क्लास में नहीं किया करते थे बचपन में, अभी उनके मैं बातें घुमा रही हूँ। आप घुमा रही हैं तो अभी तक मिला नहीं कोई शेर। मिल गया, लब पे आती है दुआ बन मिल गया मुझे। अच्छा मुझे ना जॉन एलिया साहब बहुत पसंद है। हाँ सॉरी, मैंने कहा है खुदा मेरे अब्बू से। क्या बोला तुमने? ये सियासी जमात, ये किस सियासी जमात का गाना? ए खुदा मेरा। नहीं, आपने क्या बोला? आई लाइक जॉन एलिया साहब, इसी वजह से वो दुनिया से चले गए। अच्छा, इसी वजह से। बट लेट मी से अ वर्ड, ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता। नहीं, प्रॉम्प्टर पे करवा देखिए मैंने पूरी दुनिया को बता दिया था कि मुझे ज़ुबान ही नहीं आता, आई विल जस्ट चैट जीपीटी। ठीक है, पे लोड करा देता नहीं प्लीज। ये एक ही शख्स था जहां मैं क्या, बहुत बड़ा बोझ होता है। उसको पढ़े तो सही से। कैसे मुझे नहीं आती, मुझे आई एम नॉट इनटू पॉइंट। था जहान में क्या क्या क्वेश्चन? एक ही शख्स था जहान में क्या क्या सवाल पूछे ना। ओके, अच्छा, अब अगली बारी है ईमान की। नहीं मेरी नहीं, बिल्कुल शेर नहीं। आई एम नॉट इनटू पोएट्री इन माय डिफेंस। आप लोगों को हमारा ये भी तो था ही नहीं इम्तिहान स्क्रिप्ट में। ये स्क्रिप्ट में नहीं था। ये आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आ गया। नहीं मुझे वाकई पोइट्री नहीं आती। मुझे भी नहीं आती। देखे अरे चैट बचपन जीपीटी, में 9th में मैट्रिक में कुछ तशरीह लिखी होगी। वो तो पंखड़ी गुलाब की सी है, नाजुकी उसके लब की, क्या कहिए। देखो वो मुझे याद मैंने है। आज का ना एक लेम जोक्स का भी सीरीज शुरू किया हुआ है, तो उसका एक लेम जोक मुझे याद आ गया। कहते हैं कि एक शेर ने शेरनी से पूछा, क्या मुझसे पहले भी तुम्हारा कोई था बॉयफ्रेंड या समथिंग? शेर था कोई। हाँ, तो कहती तुम्हारी इस बात पे मुझे एक शेर याद आ गया। एक शेर याद आ गया। Pun intended। Pun intended, yes yes yes। बिल्कुल। उसने कह दिया होता अशार याद आ गए। नहीं, मैं नज़म एक चले सुना देता हूँ, नज़म आप क्योंकि अमजद इस्लाम अमजद साहब की एक नज़्म है। गुलाब चेहरे पे मुस्कुराहट, चमकती आंखों में शोख जज्बे, वो जब भी कॉलेज की सीढ़ियों से सहेलियों को लिए उतरती तो ऐसे लगता था जैसे दिल में उतर रही हो। क्या ओए होए। कुछ इस तयक्कुन से बात करती थी जैसे दुनिया उसी की नज़रों से देखती हो। वो अपनी राहों में दिल बिछाती हुई निगाहों से हंस के कहती, तुम्हारे जैसे बहुत से लड़कों से मैं ये बातें बहुत से बरसों से सुन रही हूँ। क्या बात है। मैं साहिलों की हवा हूँ, नीले समुंदरों के लिए बनी। वो साहिलों की हवा सी लड़की जो राह चलती तो ऐसे लगता कि जैसे दिल में उतर रही हो। मेरी बात हो रही है। वो कल मिली तो उसी तरह थी, वो कल मिली तो उसी तरह थी। गुलाब चेहरे पे मुस्कुराहट, चमकती आंखों में शोख जज्बे, वाह। कि जैसे चांदी पिघल रही हो। क्या बात। मगर जो बोली तो उसके लहजे में वो थकन थी कि जैसे सदियों से दश्ते जुल्मत में चल रही हो। कि जैसे सदियों से दश्ते जुल्मत में चल रही हो। इसकी तशरीह अब नम्रा करेंगी। इसकी तशरीह ये थी कि आपकी ये नज़्म ये आज ये मैं दूसरी दफा सुन रहा हूँ। ये एक दफा सुनी मैंने उमर दराज
اور مدثر اقبال سے. اچھا انہوں نے بھی سنائی؟ انہوں نے بھی یہی سنائی. اچھا مجھے لگتا ہے ہم سب کے ایک ہی پسند ہے ہم سب کی. تو اب ذرا گفتگو آگے بڑھاتے ہیں عید کے حوالے سے. عمر بتائیے گا، ہم کیونکہ پہلے ڈسکس کر رہے تھے، شواب کو تو کافی کچھ بنانا آتا ہے، قمبر جو ہیں انہیں چائے بھی بنانی آتی ہے اور انڈا بھی بنانا آتا ہے. آپ کو کیا بنانا آتا ہے کھانے میں؟ ہاں کھانے میں یہ ہے کہ اگر کھانا جلدی نہ آئے تو مجھے منہ بنانا کیونکہ آنیسٹلی مجھے حالانکہ لگتا ہے کہ یار مردوں کو بھی اتنا ہی آنا چاہیے. کوکنگ کوئی جینڈر اسپیسیفک نہیں ہے کہ صرف عورتیں ہی کریں، ٹھیک ہے، مردوں کو بھی کرنا چاہیے. اور بنانے کے نام پہ مجھے روح افزا بنانا آتا ہے، یا پھر میں کیونکہ چائے آپ بڑا اچھا کرتے ہیں، چائے بناتے ہیں، مجھے کبھی پتی تیز ہوتی ہے کبھی چینی تیز ہوتی ہے، تو میں وہ بھی نہیں کر پاتا ہوں. تو مجھے لگتا ہے کہ جس کا کام اس کو سانچے. اچھا ان کی طرف اشارہ کر دیا. اب پھر یہ انتہائی مسوجنسٹ بات نہیں، مسوجنسٹ بات نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ تمہیں بھی کچھ سیکھنا چاہیے. نہیں وہ مسوجنسٹ ایک جوک تھا اگلے دن کہ لوگوں نے واشنگ مشین ایجاد کیوں کی جب خواتین تھی، مطلب اس طرح کے بھی مسوجنسٹ جوکس ہوتے ہیں. میں ان کی بڑی مذمت کرتا ہوں جی، پرزور مذمت کرتا ہوں. نمرہ آپ بتائیں کیا بنا لیتی ہیں آپ؟ I know noodles but obviously کھانے کی بات منہ بنا لیتی ہیں. منہ بھی بنا لیتی ہوں. باتیں نہیں، I can cook. What? کیا چیز؟ اسپیشلٹی کیا؟ دیسی فوڈ. Like I can make biryani very good. اچھا بہت اچھی بریانی جب میں نے زندگی میں پہلی بار بنائی تھی. حسن چوہان صاحب کہہ کے گئے تھے کہ ایک اینکر انہیں یہ کہہ رہی تھی کہ میں نہاری بنا لیتی ہوں، پھر انہوں نے پوچھا کون سے مسالے ڈالتی ہو؟ آپ کون سے مسالے ڈالتی ہیں بریانی میں؟ بریانی مسالہ جو ہوتا ہے یہ دیکھا یہ کینسر کروائی گئی. شکر کریں پیاز صاحب نے. ایسے میں حلیم بنا لیتا ہوں. چاول اس میں کب مکس اچھا آپ اس طرح تو نہ کریں، میں یوٹیوب سے دیکھ کے بناتی ہوں. تہ لگاتی ہیں پراپر دم؟ یس تہ بناتی ہوں. یس ایک اگر رائس کی ہوتی ہے، پھر جو آپ نے کری بنائی ہوتی ہے چکن کی. کتنا علم ہے آپ کو، بہت زیادہ. Stop roasting me guys. اچھا آپ کو فیل ہونا شروع ہو گیا؟ اس نے جو بریانی بنائی تھی نا، ایک مانگنے والے کو دے دی، وہ اگلے دن اس کو ایک ہاؤ ٹو کوک کی بک گفٹ کر دیا. اچھا مزے کی بات ہے، جب میں نے زندگی میں پہلی بار بنائی تھی تو میری بریانی کا کلر لٹرلی پنک تھا. یا آپ نے اگر کلر ڈالنا ہے تو آپ پنک بریانی بنا سکتی ہیں. زردے سے مسٹیکن پنک بریانی. I swear وہ پنک تھا. مجھے نہیں پتا اس کا ریزن کیا تھا، وہ شاید وہ کلر غلط ڈل گیا تھا. بٹ وہ اتنی کھائی کس نے؟ وہ کسی نے بھی نہیں، کبو نے کھائی تھی. کبو نے کہی تھی ٹھیک ہو گیا. وہ ایک نیوز بھی آئی، لیکن آپ دیکھیں اچھی بنا لیتی. ایک نیوز آئی تھی ایک دن میں بالاکوٹ میں وہی کبے تو نہیں پڑے. وہی تھی اچھا بالاکوٹ میں وہی کبے تو نہیں پڑے. وہی کبے ادھر کوچ کر گئے مری میں ہوا تھا، وہ کوچ کر گئے تھے. اچھا مزے کی بات بتاتی ہوں. مجھے یاد ہے جب کہ میں آئی تھنک آئی واز ان مائی کالج اور یونیورسٹی، اس ٹائم کی بات ہے نا، پرانی بات ہے جی 25-30 سال پرانی بات ہے یہ. تو اور میں نے یوٹیوب پہ دیکھا ہاؤ ٹو میک بریانی اینڈ آل. اچھا اور اس میں کسی ایک ویڈیو میں تھا کہ اگر آپ لکڑی پہ بناتے بہت اچھا ٹیسٹ ہوگا، اور میں نے وہ لکڑی پہ جا کے بنائی تھی. اچھا ہاں وہ اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے اس کا، وہ بالکل لکڑی. میں نے وہی دیکھ کے پہلی بار لکڑی پہ بنائی، پتہ نہیں پنک بن گئی، بالکل پنک بن گئی تھی وہ. اور لکڑی کا زمانہ تھا لیکن یوٹیوب تھا اس دور میں ہی لکڑی. یار گاؤں میں ابھی بھی آگ بھی اس نے پتھر رگڑ کے پتھر کے زمانے میں بنائی تھی بریانی. Oh my God. اچھا ابھی ہم اور پھر کھائی. ہاں نا. اچھا ابھی ہم کیونکہ باقی ہم نے تو سب سے پوچھا کہ اینکرنگ اور صحافت بڑی مشکل ہے، ایکٹنگ میں کیا چیلنجز ہوتے ہیں؟ کیونکہ ابھی آپ نے بتایا کہ آپ ایک بڑا ہی ڈفرینٹ رول جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں، اور بہت سے ایکٹرز جو ہوتے ہیں ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کسی رول سے نکل نہیں پاتے. بلکہ ایک بڑے مشہور ایکٹر ہیں، انہوں نے ایک بڑا خاص رول کیا ایک مینٹلی چیلنجڈ بچے کا. مجھے لگتا ہے وہ آج بھی اسی رول میں ہے. اچھا جو لوگ میتھڈ وہ ابھی اس سے نہیں، مجھے یاد آپ اس کی بات کر رہے ہیں. ہاں لیکن مجھے ذاتی فیلنگ آتی ہے، بٹ ادروائز اے گڈ گائے. اچھا نہیں پتہ کیا میتھڈ ایکٹنگ جو ہوتی ہے نا، وہ بیسکلی اسی کا نام ہے. آپ نے اگر مووی دیکھی ہوگی بیٹ مین والی، اس میں جو ولن کا اس نے جوکر کا کیریکٹر تھا، 6 مہینے کے لیے خود کو اس نے بند کر لیا تھا، کسی سے نہیں مل رہا تھا صرف اس کیریکٹر کو بنانے کے لیے. لیکن وہ اس کے اندر سما جاتا ہے. وہ جب وہ یو آر ناٹ ایکٹنگ، یو جسٹ بینگ یور سیلف ایٹ دیئر. تو یہ خطرناک بھی ہے تھوڑی سی، کیونکہ ہی ڈائڈ آفٹر دیٹ. اس کیریکٹر کے بعد وہ کچھ اوور ڈوز کی وجہ سے
हाँ उसकी हीथ लेजर की बात कर रहा हूँ। इसी तरह से मुझे लगता है कि एक्टिंग सरफेस हमारे ड्रामास में ना थोड़ी सरफेस लेवल पे होती है, हम इतने डीप नहीं जाते। मैं अक्सर ऐसा होता था एक्टिंग में वैसे मुझे लगता है वो ग्रे कैरेक्टर्स हम लाते ही नहीं है क्योंकि वो चैलेंजिंग बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा वो मीठे वाला कैरेक्टर किया था तो मुझे उसके लिए कुछ देखने पड़े थे, कुछ करने पड़े थे, और वो वापसी पर एंड तक मेरे अंदर कुछ रह जाता था। ठीक है, अभी तक है कि नहीं वो रह जाता, अब नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं समझ गया, मैं बताता हूँ। वरना पहले एक सीरियल होता था उसी मिसाल के तौर पर मैंने आंगन टेढ़ा देखा, उसके अंदर आप एक्टिंग देखें कि जो थी आपको लगता था कि शायद ये लोग वाकईतन वही हैं जो ये कैरेक्टर अदा कर रहे हैं। जो सलीम, मैंने अपने कैरेक्टर के सलीम साहब को देखा था जो उन्होंने इसके अंदर कैरेक्टर प्ले किया था, बिल्कुल मुझे बड़ा इंस्पायरिंग लगा था वो। अच्छा, अब मजे की बात ये है कि पहले हम अपने आप को पूरा ढाल लेते थे, बाल भी कटवा लिए, शेप भी करवा लिए सब। अब एक एक्टर ने एट अ टाइम 2-2 3-3 ड्रामास पकड़े हुए हैं, ठीक है। अब वो लुक को इतना सटल चेंज करते हैं कि एक ड्रामा इधर किया, डेट्स, उसके बाद अगली डेट शुरू हो गई। और दूसरी बात ये कि एक्टिंग अगर आप नेटफ्लिक्स के लेवल पे करते हैं या उन चीज़ों में करते हैं, दैट इज डेफिनेटली टफ। एज अ कंटेंट क्रिएटर कंटेंट बनाना रिलेटिवली इजी है कि आपने 1-2 घंटे में बनाया, 3 घंटे में बनाया, यू आर फ्री। लेकिन उसके अंदर स्ट्रेस जो आप यानी कि आप कंटेंट को लेके आप कभी कभार बहुत अच्छा कंटेंट बनाते होंगे, लेकिन उसके व्यूज कम आते होंगे। ये एक कांस्टेंट प्रेशर है तमाम कंटेंट क्रिएटर्स के ऊपर कि यू हैव टू बी क्रिएटिव। अगर आप किसी कॉपी कर लेते हो, कॉपी है, ये खाना बनाया, ये कॉपी है। अगर आप डेली नया आइडिया नहीं लेकर आ रहे तो आपके ऊपर एक कांस्टेंट प्रेशर है और सम टाइम एक क्रिएटिव ब्लॉक आ जाता है। आप राइटर्स हैं, आप बेहतर जान सकते हैं जो लिखते हैं। जो क्रिएटिव ब्लॉक आता है दैट इज बैरिंग पीरियड होता है जिस दौरान कोई आपकी तख्लीक नहीं हो रही होती, शायद मेरा फ्यूचर खतरे में है, ऐसा आपको फील होना शुरू हो जाता है। स्ट्रेस इतना इंड्यूस करता है, मतलब यानी कांस्टेंट प्रेशर है 24/7, यानी आपने हर दिन नया देना है, उस दिन आपने डिफरेंट कंटेंट देना। हम इस तरह देख रहे होते हैं, कोई बात होती है ना, ओए इसकी तो रील बन सकती है, ओए इसका तो कंटेंट बन सकता है, ओए तो हम कॉन्स्टेंटली उस प्रेशर में उस चीज के अंदर जी रहे होते हैं और इसकी इतनी आदत हो चुकी है। अच्छा, हमारा इतना बेड़ा गर्क नहीं है। जो डेली व्लॉगर्स हैं उनकी आप लाइफ देख लें, ओह माय गॉड, यस, नथिंग इज प्राइवेट, प्राइवेसी रही नहीं है, एंड दे आर पैसे कमा रहे हैं वो लोग, लेकिन मैं बता सकता हूँ कि वो मेंटली एक, लेकिन मुझे एक बात बताएं कि व्हाट स्टॉप्स यू फ्रॉम डूइंग दैट, बिकॉज देयर इज अ लाइन ना, आप कंटेंट बना रहे हैं, उसके अंदर व्यूज नहीं आ रहे, फिर उसके बाद आपकी एक तरह से आमदन भी किसी तरीके से उससे कनेक्टेड है, और फिर आप देख रहे हैं कि वो लोग कर रहे हैं, जाहिर है कि आपने लिविंग विद कर्डेशियंस या पता नहीं क्या था वो एक वो शुरू हुआ था, वहां से लोगों ने उसको फॉलो करना शुरू किया। पाकिस्तान में कई लोग ये कर रहे हैं, बट उसकी बड़ी कॉस्ट होती है। सीरीज भी आई थी उसकी पर्सनल लाइफ पे भी आपकी फिर वो। अच्छा, वैसे बड़ी ईद के हवाले से इशफाक, आपकी कोई बचपन की मेमोरी जो है? मैं भूल ही गया था, बड़ी ईद चल रही है, अशफाक का वो एंकर जाग गया था और उसमें निकल गए। लेकिन बड़ी ईद में बचपन की कोई याद होते ना, आप जानवर लेकर आते हैं, उससे अटैचमेंट होती है, फिर कुर्बानी के वक्त बच्चे रो रहे होते हैं, आपकी भी कोई ऐसी याद है? बिल्कुल, याद इस तरह से है कि जैसे मैंने कहा कि कराची की जो ईद होती थी मुख्तलिफ होती थी। गांव देहात में तो ये होता है कि आपके पास जानवर पहले से मौजूद होते हैं, आपने रखे होते हैं और उन्हीं में से कोई सेलेक्ट करके आपने कुर्बान करना होता है। लेकिन कराची में ये होता था, या शहरों में ये होता है मोस्टली, कि आप कुर्बानी से चंद दिन पहले जानवर खरीदते हैं और ये करते हैं। मेरी बचपन की यादों में से एक है कि मेरे वालिद साहब तकरीबन 2-2.5 महीने पहले कोई जानवर 1 या 2 खरीद लिया करते थे और फिर मेरी जिम्मेदारी होती थी कि उनको टहलाना, लेके जाना, घुमाना। अब उस दौरान उनसे इतनी अटैचमेंट हो जाती थी आपकी कि जब कुर्बानी का वक्त आता था तो मैं बस उस वक्त मेरा बस नहीं चलता था कि मैं कैसे रोकूं। और कुर्बानी का शायद जज्बा ही यही है कि आप किसी प्यारी चीज को कुर्बान करते हैं। पाकिस्तान में भी हर 2-3 साल बाद कुर्बानी होती है, किसी को लाया जाता है, खिलाया जाता है, सजाया जाता है, कुर्बान कर दिया जाता है। लेकिन मोस्टली जिस तरह से टैक्सेस लग रहे हैं, मुझे तो लगता है कि आवाम कुर्बानी में और उसके बाद बजट के ऊपर वो जो कुर्बानी होगी, और अभी बजट भी करी कॉन्स्टेंटली जिस को कुर्बान किया जा रहा है वो पाकिस्तान की आवाम है। चाहे जिसको भी ला के हीरो बनाया जाए, उसके बाद गिरा दिया जाए, नया हीरो बना दिया जाए, लेकिन जो कोलैटरल डैमेज है उसमें बेचारी आवाम जो है क्रॉस फायर में, शायद पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी में भी सब अपने फायदे के लिए। 2 हाथियों की लड़ाई में शामत घास की आती है, घास की आती है, तो शायद अवाम ही वो घास है। लेकिन यही आई गेस इस ईद का मैसेज भी है कि आपके आसपास जो कम प्रिविलेज्ड लोग हैं उनका ख्याल रखें और उनका जो है आपने एहसास करना है, और ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है आई गेस। और ये इसी मैसेज के साथ हम इजाजत लेंगे। हमारे तमाम तर मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप सबका, नम्रा, उमर और जितने हमारे व्यूअर्स हैं, आप सबको एक मरतबा फिर ईद भी मुबारक हो। और सबसे आम चीज़, अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखें, यही ईद का असल मैसेज है। खाने में एतदाल भी रखें, खाने में एतदाल भी रखें, बिल्कुल। मखदूम शाह और ईमान नवाज को इजाज़त दीजिए।